अस्सलामुअलैकुम। एक कंप्लीट नावल, शहर तमन्ना की आखिरी आरज़ू, राइटर अम्बरीन अब्दाल। तो फिर सुन लीजिए। हाल कमरे में मौजूद तमाम नफूस इसकी जानिब हैरत से मुंह खोले देख रहे थे। एक शाहीन बेगम थी जिनके चेहरे पर शर्मिंदगी के आसार थे। वो शर्मिंदगी से सर झुकाई यूं बैठी थी जैसे सबसे बड़ी मुजरिम वही हूँ। एक वासला थी जिसके चेहरे पर मौजूद इत्मीनान पहले से ज़्यादा बढ़ गया था। वो इत्मीनान से उठी थी और पत्थर बने सभी अफराद में जैसे सांस फूंक दी गई थी। वाह भाई वाह, बी मेंढकी को भी ज़ुकाम हो गया। रिदा ने पहला तीर निकाला और निशाने पर छोड़ दिया। फ़ायज़ा बेगम ने तीखी निगाह मीर साहब पर डाली तो बेचारे पहलू बदल कर रह गए। वैसे इस इनकार की कोई ख़ास वजह? रिदा ने नज़ाकत से दुपट्टा शाने पर डालते इस्तफसार किया। बज़ाहिर इत्मीनान से खड़ी वासला अंदर से किस कदर घबरा रही थी वो सिर्फ वही जानती थी। इसकी नज़रें रिदा भाभी से हटकर शर्मिंदा सी बैठी अम्मा की जानिब उठी। बेचैनी से वो अपनी उंगलियां चटखाने लगी थी। खाला जान, आपको भी औकात देकर बात करना चाहिए थी। कुछ लोगों की इतनी औकात नहीं होती जितना इन्हें नवाजने का सोचा जाता है। आपने और खालू जान ने क्या सोचकर? इससे पहले कि रिदा अपनी बात मुकम्मल करती मीर साहब ने इसे टोक दिया। मेरे ख्याल में ये एक तजवीज़ है जो मैंने शाहीन और वासला के सामने रखी है। इसे मानना ना मानना इनकी मर्जी है। तुम्हें कोई हक नहीं बहू कि तुम वासला या शाहीन के बारे में इस तरह बात करो। मीर साहब ने गुस्से से कहा। फ़ायज़ा बेगम का जी चाहा अपना माथा पीट लें। जब वासला ने खुद ही इनकार कर दिया तो रिदा को बुराई अपने हिस्से में लाने की क्या ज़रूरत है? मगर रिदा इससे पहले कि कुछ बोलती वहाज और इसका भाई लाउंज में दाखिल हुए। वो दोनों हंसते मुस्कुराते लाउंज में आए, मगर लाउंज में फैली गैर मामूली खामोशी को महसूस किए बिना रह न सके। क्या हुआ, सब खैर तो है? शहवार ने पहले माँ और फिर मीर साहब के चेहरे की जानिब देखकर सवाल पूछा। वासला के पास से गुजरता सोफे पर जा बैठा। इससे पहले कि कोई कुछ बोलता उकबी दरवाजे से होकर लाउंज से बाहर निकल गई। वहाज ने इसकी जानिब देखा, फिर भाई के पास जाकर बैठ गया। क्या हुआ, सब खैरियत है? वहाज ने बाप से इस्तफसार किया। वासला लाउंज के उकबी जानिब बनी खिड़की में जा खड़ी हुई थी। लाउंज की बस एक यही खिड़की हर वक्त खुली थी और शौमिये किस्मत कि इस वक्त भी खुली ही थी। वासला जानना चाहती थी कि वो सब इसके इनकार के बाद इसकी माँ से क्या बात करेंगे। वासला ने इनकार कर दिया है। फ़ायज़ा बेगम ने कहा, किस बात से? वहाज ने फ़ोन से निगाह हटाकर सवाल किया। भाभी वो बच्ची है, नादान है, मैं इसे समझाऊंगी। शाहीन ने इस सब में पहली बार कुछ कहना चाहा मदद तलब निगाहों से भाई की जानिब देखा। क्या समझाओगी तुम इसे? इतनी बच्ची या नादान नहीं है वो। मीर साहब वासला वाज़े तौर पर वहाज के लिए इनकार करके गई है। क्या इसके बाद कुछ समझाना बनता है? सांस लेने को रुकी थी। वहाज ने हैरत से सर उठाकर सबकी जानिब देखा। वासला ने इनकार कर दिया था, यूं सबके बीच। रिश्ते दिली रजामंदी से होते हैं, ज़ोर ज़बरदस्ती से नहीं। अगर वासला ने इनकार कर दिया तो मेरा ख्याल है हमें भी इस वक्त इस बात को ख़त्म कर देना चाहिए। यही हम सब के लिए बेहतर होगा। फ़ायज़ा बेगम ने बात मुकम्मल करके सबकी तरफ ताइदी नज़रों से देखा था। शहवार के भींचे हुए लब खुले थे, तने हुए असाब ढीले पड़े थे। इसके लब मुस्कुराहट किसी अंदाज में फैले थे। इस बात में सर हिला। इसके साथ इसके शरीक के हाथ ने खूब ताइदी अंदाज में सर हिलाया था। जबकि वहाज के असाब तन गए थे। उसने बाप की जानिब देखा था। इसने और बाबा ने कब सोचा था कि वासला ऐसा भी कर सकती है? मगर सोचने से क्या होता है, अनहोनियाँ भी तो होती हैं। ठीक है, फिर वक्त बात यहीं ख़त्म कर दो, मीर साहब ने हाथ उठाकर कहा और उठकर अपने कमरे की जानिब चल दिए। वहाज, मैंने तुम्हें पहले भी कहा था, शादी एक ही बार होती है, इसलिए सोच समझ कर फैसला करो। दुआ अच्छी लड़की है, खूबसूरत है, पूरे इत्मीनान है, सबसे बढ़कर ग्रीन कार्ड होल्डर है और सबसे बड़ी बात तुम्हें पसंद करती है, तुम्हारे साथ यहाँ आकर रहने के लिए तैयार है। वासला ने पाँव उठाकर माँ की जानिब देखा। सख्त सदमे में बैठी थी। अम्मी यहाँ क्यों बैठी हैं? उठ क्यों नहीं जाती? सोचते वो पीछे हटी। बेटी के इनकार से वो टूट गई थी। जब वासला ने इनकार किया था उनके चेहरे से खुशी से दुख की लहर दौड़ गई थी। वासला ने दुपट्टे के कोने से चेहरा नम आंखें साफ की और सहन के कोने बनी सीढ़ियों से होती छत की जानिब चली गई। साफ सुथरी टाइलों वाली छत चमक रही थी। वासला छत पर बने कमरे में आ गई। आंखों की नमी अब कतरों में ढलकर बह रही थी। यह कमरा अमूमन घर का फालतू सामान रखने के लिए इस्तेमाल होता था, मगर कोई न जानता था ये वासला की पनाहगाह भी था, जहां वो माँ से छुप के रोने आई थी।
एक साइड पर टेक लगाकर बैठ गई, टांगे समेट कर इसने सीने से लगा ली। घुटनों पर सर रखकर वो रो रही थी। रोना कितना फरत अंगेज होता ये कोई इस वक्त वासला से पूछता। जो दर्द वो किसी से ना कह पाती थी वो आंसुओं के साथ बहा देती थी। वो जाने कितनी देर यूं ही बैठे रोती रही। वो पसीने में शराबोर थी। अगस्त का महीना था, मौसम में हब्स बढ़ता जा रहा था, पंखे के बगैर रहना मुश्किल था, मगर इसे किसी चीज़ का होश ना था। 1.5 घंटे बाद इसने उठकर दुपट्टे से आंसू साफ किए। वो इस वक्त माँ को मनाने का सोच रही थी, किसी तरह इसकी माँ पुरसकून हो जाए। खुद को रिलैक्स करते माँ को मनाने के लिए उठी और स्टोर से बाहर निकलने लगी। जो ही बाहर निकली इसकी सांस थम गई। दरवाज़ा बंद करके इसे नज़रअंदाज करते वो सीढ़ियों की जानिब बढ़ी जब वहाज इसके रास्ते में आ खड़ा हुआ। वहाज प्लीज़ मुझे जाने दें। वासला तुम इतनी मासूम नहीं हो जितनी बनती हो। तुमसे बात कर भी ली थी मैंने तो खामोश रहती, क्या ज़रूरत थी भाभी के सामने सब तमाशा लगाने की। तुम टाल भी तो सकती थी। वहाज सख्त गुस्से में था। क्यों टालती? जो मेरे दिल में था मैंने कह दिया। कमगो वासला इस वक्त तड़क कर बोली थी। गुस्से में बफरा वहाज एकदम नर्म पड़ा था। आर यू ओके? इसने नरमी से कहा। हाँ ठीक हूँ मैं। रास्ता दे, मुझे नीचे जाना है। इसे सख्त उलझन हो रही थी। वहाज इसे जांचती खोजती निगाहों से देख रहा था। इससे पहले क्यों कुछ बोलती? वहाज एकदम इसके सामने हुआ था। क्या इस इनकार की वजह जान सकता हूँ? नहीं, मगर मैं जानना चाहता हूँ। ज़रूरी नहीं हर इनकार की कोई वजह, और अगर होगी तो मैं आपको क्यों बताऊँ? वहाज के लबों पर मुस्कुराहट दौड़ी। इसने रुख मोड़कर अपनी मुस्कुराहट छुपाने की कोशिश की और कामयाब भी रहा। वासला भी रुख मोड़कर डूबते सूरज की जानिब देख रही थी, जिसकी किरणें गहरी सुर्ख और नारंगी दिखाई दे रही थी। वहाज ने पहले सूरज फिर वासला की सिम देखा। जब से इसके रिश्ते की बात चली थी वहाज ने देखा था उसकी दुधिया रंगत में सुर्खी उतर आई थी। वो वहाज के सामने कम आती थी, मगर वहाज का दिल चाहता था कि वो बार बार इसके सामने आए। वासला ये बाबा की ख्वाहिश है, फुप्पो की ख्वाहिश है, सबसे बढ़कर मैं भी ये चाहता हूँ, मगर मैं ये नहीं चाहती। वासला ने दुरुस्ती से कहा तो वहाज के चेहरे पर नरमी के आसार गायब हो गए। वो अब गुस्से से वासला को देख रहा था। बदतमीजी मत करो। तो आप भी जिद मत करें। मैं आपसे शादी नहीं करूँगी। अगर आप दुनिया के आखिरी मर्द हों तब भी नहीं। मुझे उम्मीद है आप मेरी ख्वाहिश का एहतराम करेंगे। हाँ, मामों को भी समझा दें। जहाँ तक बात है आपकी फुप्पो की, इन्हें मैं समझा लूँगी। वो मेरी माँ है, मेरी खुशी में खुश होने वाली। वासला कहकर वहाज के पास से गुजरती सीढ़ियाँ उतर गई। वो काफ़ी देर वहीं खड़ा रहने के बाद वापस अपने कमरे में आया, अपना सामान पैक किया और बाबा के पास चला गया। कुछ देर उनसे हल्की फुल्की बातों के बाद उसने अपने जाने की इत्तला दी। इतनी जल्दी क्या है? कुछ दिन रुक जाओ, अभी कल ही तो आए हो। फायजा बेगम की आंखें भर्रा गईं। सर की कॉल आई है, इसीलिए मुझे जाना है। फिर आऊँगा और ज़्यादा दिन के लिए आऊँगा। इसने माँ के कंधों के गिर्द अपनी बाहें फैलाते मोहब्बत से कहा। इतने दिन बाद आते हो और अब जा भी रहे हो? मीर साहब ने मेज़ पर कप रखते हुए कहा। एक ऑफिसर की ज़िंदगी ऐसी होती है बाबा जान, कभी यहाँ तो कभी वहाँ। एक तो मैं तुम्हारी इस जॉब से बहुत तंग हूँ। क्या होता अगर तुम भी शहवार के साथ अपने बाबा का बिजनेस संभाल लेते? कम अज़ कम दोनों भाई मेरी आंखों के सामने तो होते। फायजा बेगम कहते रो पड़ी थी। बाबा प्लीज़ अपनी बेगम को समझाएं, यूँ मुझे इमोशनल ब्लैकमेल ना करें। मुस्कुराते और मोबाइल जेब से निकालकर उसकी जानिब देखने लगा। तुम वासला की वजह से जा रहे हो ना? सच बताना। क्यों? वासला की वजह से क्यों जाऊंगा? वहाज ने मोबाइल से निगाह उठाकर माँ की जानिब देखा। क्योंकि इसने इनकार कर दिया। ओफ माँ, मैं आपको शक्ल से इतना घामड़ बेवकूफ़ लगता हूँ कि ऐसा करूँगा? जहाँ तक इस रिश्ते की बात है, ये बाबा की ख्वाहिश थी और मैंने सर झुकाया। हाँ या ना करना इसका हक है और इसने अपना हक इस्तेमाल किया। वैसे भी आप खुद ही तो कहती हैं रिश्ते बाई रजामंदी से बनते हैं, ज़ोर ज़बरदस्ती से नहीं। आप मेरी बात से मुतमईन हुई हैं या नहीं? इसने उठते हुए कहा। फायजा बेगम चंद लम्हों तक खामोश रहीं। मुझे अपने बेटे और इसकी सोच पर फ़ख्र है। जाने ये मेरी कौन सी नेकी का सिला है? मीर साहब ने फ़ख्र से कहा तो वह आज उनके गले लग गया। तुम कहो तो मैं दुआ के लिए बात करूं? फायजा ने करीब आकर कहा। नहीं अम्मी, अभी नहीं, अभी रुक जाएं। क्यों रुक जाऊं? कब करोगे शादी? तुम्हारी उम्र में शहवार 2 बच्चों का बाप बन चुका है, तुम अभी तक कंवारे घूम रहे हो। आपको मेरी आज़ादी क्यों नहीं पसंद? बस मैंने कह दिया। मैं कल ही इमरान भाई से दुआ के लिए बात करूंगी। फायजा बेगम ने ज़िद्दी अंदाज में कहा। अम्मी प्लीज़ कुछ दिन रुक जाएं। वहाज ने माँ को अपने साथ लगा कर कहा। फायजा कुछ कहना चाहती थी मगर खामोश हो गई। वहाज माँ बाप से मिलकर बाहर आया और सामने बने कमरे की जानिब चल दिया ताकि फुप्पो से मिल सके।
इस वक्त वो वासला का सामना नहीं करना चाहता था, मगर मजबूरी थी। वो जानता था कि वो फुप्पो से मिले बगैर चला गया तो खुद को मुजरिम समझती रहेंगी, इसलिए हिम्मत जमा करके जब्त किया और दरवाजे पर दस्तक दी। फुप्पो सर तक चादर लपेटे लेटी थी। वासला सोफे बैठी अपने बालों की लट को उंगली पे लपेट रही थी। वो इसको अंदर आता देखकर फौरन उठ खड़ी हुई। फुप्पो सो रही है, मैं इनसे मिलने आया था। वो इसे नज़रअंदाज करते कमरे में इधर उधर देख रहा था। वासला खामोशी से खड़ी थी। शाहीन बेगम कहाँ सो रही थी? वो तो बेटी से नाराज़ होकर लेटी हुई थी। वहाज की आवाज़ सुनकर फौरन उठ बैठी। आप जाग रही हैं फुप्पो? इन्हें उठता देखकर फौरन उनके करीब आया। मैं आपसे मिलने आया था, वापस जा रहा हूँ। अभी कल ही तो आए थे, अभी वापस भी जा रहे हो? हैरत से कहते हुए बेड से नीचे उतरी। हाँ, वो इमरजेंसी जाना पड़ गया, कॉल आई थी, जल्द वापस आऊँगा। या वासला के साथ आइएगा, मुझे भी अब गवर्नमेंट की तरह घर मिल गया है। शाहीन बेगम ने इस बात में सर हिलाया। आंसू उनकी आंखों से टपक रहे थे। अरे फुप्पो, आप क्यों रो रही हैं? वहाज ने इन्हें अपने साथ लगाते इनके गालों पर टपकते आंसू साफ किए। वासला ने तड़प कर सर उठाया और माँ की जानिब देखा। मुझे माफ़ कर दो बेटा, मैं शर्मिंदा हूँ। कम ऑन फुप्पो, आप ख़वातीन कितना सोचती हैं। एक बात हुई, वासला को नहीं कबूल तो बस ख़त्म हो गई। आपने इसमें रोने वाली क्या बात है? आप फिक्र ना करें, मैं बहुत अच्छा लड़का देकर वासला की शादी करवा देंगे। फिर आप मेरे साथ रहीम यार खान चलना, हम दोनों वहाँ चलेंगे और वहीं रहेंगे। और आप मज़े मज़े के खाने बनाकर खिलाना। यकीन माने शेफ़ के हाथों खा खा कर तंग आ चुका हूँ। वहाज ने मासूमियत से कहा तो शाहीन भी मुस्कुरा दी। इतने में वहाज के मोबाइल पर बेल हुई। इसने मोबाइल स्क्रीन की जानिब देखा और यस का बटन दबाया और मोबाइल मुकाबिल से बात करने लगा। ओके, मैं थोड़ी देर में आता हूँ, कहकर उसने फ़ोन बंद किया। दोबारा फुप्पो की जानिब मुतवज्जा हुआ। ओके, मैं अब चलता हूँ, प्लीज़ आप ये फजूल सोचें दिमाग से निकाल दें। मैं तो कहता हूँ आप भी क्लब और जिम ज्वाइन करें, खुश रहा करें। वो कहते हुए शाहीन के आगे झुका। उन्होंने मोहब्बत से इसके घने बालों में हाथ फेरा और दोनों हाथों में इसका चेहरा थाम कर चूमा। वहाज मुस्कुराते पीछे हटा और सामने खड़ी वासला की जानिब देखा। फिर सर झटक कर अल्लाह हाफिज़ कहता बाहर निकल गया। सबसे मिलने के बाद वो अपनी गाड़ी में आ बैठा। उसके चेहरे की मुस्कुराहट गायब हो गई थी, रगें तन गईं। जब तब जवाब दे रहा था, ज़रूर वो किसी को पसंद करती है। कौन हो सकता है इसके इनकार की वजह? इसने इसे कभी किसी लड़के से बात करते न देखा था। वहाज को याद था कि जब तक शहवार भाई की शादी नहीं हुई थी तब तक शाहीन और फायज़ा बेगम के आपस में बहुत बनती थी। उन्होंने कभी इन्हें एहसास न होने दिया कि वो इनके घर रहती हैं। दोनों बहनों की तरह रहती थी। लेकिन रिदा ने आकर सास को शाहीन के ख़िलाफ़ करना शुरू कर दिया। वो जो बातें भुला चुकी थी रिदा भी इन्हें बार बार याद करवाती। वासला के वालिद फायज़ा के खालाजाद भाई थे और इनकी निस्बत फायज़ा की छोटी बहन नाइला से तय थी। जब मीर आसिफ की शादी फायज़ा से हुई, इन्हीं दिनों अमीन हैदर होस्टन से आए थे। बारात पर शाहीन को देखते बुरी तरह फरेफ्ता हो गए। वो भूल गए थे कि इनकी निस्बत नाइला से तय है। फायज़ा के मुखलावे पर उन्होंने शाहीन से अपनी पसंदीदगी का इजहार भरी महफिल में किया। मोहब्बत का जो समंदर उनके दिल में ठाठे मार रहा था वो एक तूफान बन गया। पहले उन्होंने माँ को राज़ी किया, फिर उन्होंने रोते बहन से बात की थी। निसार बेगम ने भी भांजे को समझाने की बहुत कोशिश की, वो ना माने। फिर हार मानकर भांजे का रिश्ता लेकर बहन के साथ मीर हाउस आई। शाहीन के वालिदैन ने सुनते ही इनकार कर दिया। वो बहू के मेके वालों का दिल नहीं दुखाना चाहते थे, मगर नुसरत बेगम इनके वाज़े इनकार पर रोज़ रोज़ इनके घर आकर मिन्नत समाजत करती। बिलाखिर इनके इनकार इसरार पर वो मान गई। यूँ शाहीन ब्याह कर जल्दी हॉस्टन चली गई। मगर किस्मत को कुछ और ही मंजूर था। शादी के फ़क्त 2 साल बाद हैदर में जिगर के कैंसर की तशख़ीस हुई थी। बीमारी आखिरी स्टेज पर थी। बहुत इलाज हुआ, ज़िंदगी की बाजी हार गए। माँ बाप जवान बेटी के साथ होने वाला हादसा न सह पाए और जल्दी अल्लाह को प्यारे हो गए। सब ने शाहीन को बहुत समझाया कि वो ज़िंदगी का नया सफ़र एक बार फिर से शुरू करें, मगर वो न मानी। उन्होंने सारी जवानी इज्जत से गुजार दी। वासला बचपन में बहुत शरारती थी, सारा दिन इसके पीछे भागती रहती। अपने दोनों भतीजों से भी खूब प्यार करती। वासला के साथ साथ उन्होंने वहाज और शहवार की जिम्मेदारी भी उठा ली थी। वहाज के जाने के बाद शाहीन बेगम ने वासला को शिकवा कना निगाहों से देखा था। उसने तड़प कर माँ की तरफ देखा और आगे बढ़ी, मगर इसके करीब पहुँचने तक वापस लेट चुकी थी। माँ की उदासी बेतनाई इसका दिल चीर रही थी। वो माँ को देखकर खिड़की की जानिब बढ़ी, खिड़की खोलकर इसमें बैठ गई। ये काफ़ी बड़ी खिड़की थी। वासला आराम से बैठ जाती थी। वो जब भी उदास होती यहाँ बैठकर आसमान को तकती थी। कितनी बार कहा है आपसे यूँ मत नाराज़ हुआ करें मुझसे, मगर हर बार यूँ ही करती हैं। शाहीन बेगम इसकी बात सुनकर उठ बैठी थी। वासला, तुम किसी को पसंद करती हो क्या?
ان کے لہجے اور آنکھوں میں ڈھیروں خدشات تھے۔ اس نے ان کی طرف دیکھا، وہ چڑ گئی تھی اور اٹھ بیٹھی۔ ارے آپ میرے انکار کی وجہ کسی اور کو کیوں سمجھ رہی ہیں؟ میں آپ سے کچھ بھی نہیں چھپاتی ہوں، اگر آپ ایسی بات ہوتی تو میں ضرور بتاتی آپ کو۔ میں فی الوقت شادی نہیں کرنا چاہتی، مگر کوئی تو وجہ ہوگی واصلہ۔ انہوں نے اس کی جانب دیکھا، بس مجھے نہیں پسند۔ اب یہ مت کہنا آپ کے وہاج کو کوئی لڑکی انکار نہیں کر سکتی۔ ہاں اسے کوئی اور لڑکی مل جائے گی، خوبصورت ہے، پڑھا لکھا ہے، اچھی پوسٹ پر ہے، ڈی ایس پی وہاج، مگر امی مجھے اس سے شادی نہیں کرنی، پلیز مجھے مجبور مت کریں۔ اس نے ماں کے سامنے ہاتھ جوڑے اور چادر تان کر لیٹ گئی۔ اس کے انداز پر شاہین بیگم ششدر رہ گئیں۔ بے حد بیزاریت ہی یا اکتاہٹ، وہ یونیورسٹی تو آ گئی تھی، ایک بھی کلاس نہ لی، بے دلی سے کونے میں کتاب لے کر بیٹھ گئی۔ جب نشا کندھے پر بیگ لٹکائے ہاتھ میں کتاب لی اس کی جانب آ رہی تھی۔ عجیب بات ہے، لوگ دوستوں کو دیکھ کر کتابیں بند کر دیتے ہیں، تم الٹا کتاب میں سر گھسا رہی ہو۔ کتنی بے مروت دوست ہو۔ ایک میری دوست ہے، سوچ سوچ کر بولتی ہے، میری تو قسمت ہی خراب ہے، آنکھوں میں آنسو لاتے ہوئے بولی تھی۔ اب یہ کیا ڈرامہ ہے؟ ڈرامہ؟ تم نے کیا کیا میرے ساتھ؟ اب کیا کیا میں نے؟ نشا نے سے گھور کر اس کے ہاتھ سے ٹیشو پیک واپس لیا۔ یاد ہے کل 3 ستمبر تھی؟ ہاں کل 3 ستمبر تھی۔ اس دن کوئی بڑا تاریخی واقعہ نہیں ہوا تھا، مگر ہمارے گھر میں ایک واقعہ ضرور رونما ہوا۔ اس کی بات سن کر واصلہ کی آنکھیں بھر آئیں۔ گزرے دن کا سارا واقعہ اس کی آنکھوں کے سامنے آ گیا۔ تمہیں اس گھڑی سے بھی کچھ یاد نہیں آ رہا کیا؟ انہوں نے یہ تحفہ مجھے کیوں دیا؟ کیوں دیں گے؟ تمہارے بھائی واصلہ نے اس کے چہرے سے نگاہیں ہٹاتے اس کے کلائی پر جمائی اور ایک ہاتھ سے کنپٹی کھجاتے ہوئے کہا، یقیناً تم بھائی کے ساتھ مارکیٹ گئی ہوں گی اور اس گھڑی کو دیکھ کر تمہارا دل آ گیا اور نگاہیں ہٹنے کا نام نہ لے رہی ہوں گی، اس لیے بھائی نے سوچا ہوگا دلوا دوں، مطلب گفٹ دے دوں۔ دفع ہو جاؤ واصلہ، تم میری بچپن کی دوست ہو، تمہیں پتہ ہی نہیں۔ یہ کہہ کر وہ رونے لگی تھی۔ اوف چپ کر جاؤ، مرواؤ گی کیا؟ ابھی لائبریرین آ جائے گی، دونوں کو اٹھا کر باہر پھینک دے گی۔ تمہیں ابھی بھی اپنی انسلٹ کی پڑی ہے، میں تم سے سخت ناراض ہوں، اب اور کبھی بات نہیں کروں گی میں تم سے۔ نشا غصے سے وہاں سے نکل گئی۔ واصلہ کا فی الحال کسی سے بھی بات کرنے کا دل نہیں تھا، اس لیے خاموشی سے بیٹھ کر اسے جاتا دیکھتے رہی، اس کے پیچھے نہ گئی۔ اس نے کتاب پر رکھی پینسل کو ہاتھ میں اٹھایا اور پاس رکھے رجسٹر پر لکیریں کھینچنے لگی کہ اس کے موبائل پر بیل بجی۔ اس نے دیکھا نشا کا میسیج تھا، کل 3 ستمبر تھی، کل میری سالگرہ تھی، تم نے مجھے وش بھی نہیں کیا۔ او شٹ! اس کا میسیج دیکھ کر اس نے ہاتھ پر ہاتھ مارتے ہوئے کہا، تم کہاں ہو؟ جوابی میسیج بھیج کر وہ اپنی چیزیں سمیٹنے لگی، جہنم میں۔ اس کا فوری جواب موصول ہوا تھا تو مسکرا دی۔ سوری یار، مجھے سچ میں یاد نہیں رہی تمہاری برتھ ڈے۔ واصلہ نے نشا کو ڈھونڈ کر اس کے قریب جا کر کہا اور اسے گلے لگا لیا۔ نشا جو اس سے کبھی بات نہیں کرنے کا کہہ رہی تھی فوراً مان گئی۔ نشا کی یہی بات اچھی تھی، فوراً مان جاتی تھی، وہ نرم طبیعت کی بہت اچھی لڑکی تھی۔ ان دونوں کی یونیورسٹی آ کر ہی دوستی ہوئی تھی، مگر نشا اسے بچپن کی دوست کہتی تھی۔ ہاں ان دونوں میں بہت اچھی دوستی بہت کم وقت میں ہوئی تھی۔ دونوں ایک دوسرے کو خوب سمجھتی تھی۔ واصلہ حد سے زیادہ حساس تھی۔ اس گھر میں سب کچھ تھا جو ایک مکمل گھرانے میں ہوتا ہے، مگر وہ کیا چاہتی ہے کسی کو معلوم نہ تھا۔ کیا ہوا؟ کہاں کھو گئی؟ نشا نے اس کی آنکھوں کے سامنے چٹکی بجائی۔ نہیں کچھ نہیں، آج تم میرے ساتھ گھر چلو، امی نے تمہارے لیے کچھ رکھا ہے۔ وہ کہہ رہی تھی کہ واصلہ کو یاد نہیں رہا ہوگا ورنہ وہ تمہیں ضرور وش کرتی۔ نشا نے اسے دعوت دینے کے ساتھ ماں کی بات بتائی۔ واصلہ خود بھی چند لمحوں کے لیے گھر سے فرار چاہتی تھی، اس لیے فوراً حامی بھر لی۔ تھینک یو سو مچ، نشا نے خوشی سے کہا اور اس کے گلے لگ گئی۔ واصلہ نے شاہین کو فون کر کے نشا کے گھر جانے کی اطلاع دی۔ جب وہ نشا کے گھر گئی، نشا کی والدہ رخسار بیگم بہت محبت سے ملی اس سے۔ رہنے دیں امی، ہم ہی واصلہ سے محبت کرتے ہیں، یہ تو ہمیں بھول ہی جاتی ہے۔ نشا نے ماں سے شکوہ کیا تو واصلہ نے مسکرانے پر ہی اکتفا کیا۔ ارے کیوں نہیں محبت کرتی؟ محبت کرتی ہے تبھی تو تم ہمارے اس چھوٹے سے گھر میں آئی ہے۔ چھوٹا سا نہیں، محبت اور سے لبریز گھر کہیں آنٹی۔ واصلہ کے لہجے میں محرومی اور حسرت تھی۔ کچن سے آتی حبیبہ نے اس سے پوچھا تھا، آپ کو اس گھر میں کیا اچھا لگتا ہے؟ برآمدے میں آ کر واصلہ سے گلے ملنے لگی۔ کیوں خوش نہیں ہیں؟ ہم تو الحمدللہ بہت خوش ہیں، خوش قسمت ہیں، عزت سے اس گھر کی 4 دیواری میں رہ رہے ہیں، ورنہ کئی لوگوں کو تو یہ سر چھپانے کی جگہ بھی نہیں ملتی، رات فٹ پاتھ پر گزارنی پڑتی ہے۔ کمرے سے نکلتے ذہن نے ناسان انداز میں کہا، وہ میرا یہ مطلب نہیں تھا بھائی، میں تو ویسے ہی پوچھ رہی تھی اس گھر میں آپ کو کیا اچھا لگتا ہے۔ ذہن نے ہنستے اس کے قریب آ کر اس کے سر پر ہلکی سی چپت لگائی، اسے کھانا لانے کا کہا۔ جیبی لائی بھائی، حبیبہ کچن کی جانب چل پڑی۔ واصلہ کیسی ہیں آپ؟ اس کے کانوں سے ذہن کی آواز ٹکرائی تھی۔
اس نے ذہن کی طرف دیکھا. الحمدللہ میں ٹھیک ہوں. بیگ میں فوراً ہاتھ ڈالا, موبائل باہر نکالا جو شاید سائلنٹ پہ تھا. اس نے سائلنٹ کو ہٹایا اور واپس ایک جانب رکھ دیا. ذہن ہنوز سر جھکائے کھڑا ہوا تھا. آپ کو کچھ کہنا تھا؟ اس نے حیرت سے پوچھا. جی ہاں مجھے کچھ کہنا ہے. ذہن نے آہستگی سے کہا. جی کہیے. واصلہ جی آپ یہ چیزیں مت لایا کریں. اس نے سامنے پڑے شاپر کی جانب اشارہ کرتے ہوئے کہا جس میں مختلف انواع کے کھانے اور بیکری کی اشیاء پڑی تھیں. یہ چیزیں میں اپنا سمجھ کر لاتی ہوں. ہاں میں جانتا ہوں آپ یہ سب محبت سے لاتی ہیں, مگر ایک تو یہ سب کھانے کی ہماری اوقات نہیں. دوسرا کیا دوسرا؟ آپ ہمارے گھر میں محبت خلوص سے آتی ہیں. میں چاہتا ہوں اسی طرح آتی رہیں. کہیں میری ماں بہنیں لالچ میں نہ آ جائیں. یہ بے غرض خلوص کا تعلق ہمیشہ سلامت رہے, یہ میری خواہش ہے. واصلہ کچھ کہنا چاہتی تھی کہ بھیا کھانا. حبیبہ کی آواز سنائی دی. حبیبہ ہاتھوں میں کھانے کی ٹرے لیے کھڑی تھی. ذہن نے مسکرا کر ٹرے تھامی اپنے کمرے کی جانب چل دیا. واصلہ آپ اتنی چیزیں کیوں لائی ہیں؟ حبیبہ نے اس کے پاس بیٹھتے ہوئے کہا. واصلہ نے مسکرا کر دروازے سے داخل ہوتی رخسار بیگم کو دیکھا. اچھا حبیبہ واصلہ کے لیے بھی کھانا لے آؤ, اسے بھوک لگ رہی ہوگی. بیٹا اتنا تکلف مت کیا کرو, رخسار بیگم نے محبت سے کہا. تکلف کیا آنٹی, یہ میرا اپنا گھر ہے, کہہ کر اس نے سر جھکا لیا. سورج نے زمین پر پھیلی کرنوں کو سمیٹنا شروع کیا. رات شام کو سمیٹ کر پھیلنے کو تیار تھی. واصلہ کا دل ابھی بھی گھر جانے کو نہیں تھا. مینا اور سونی کی شرارتیں, حبیبہ کے ہاتھ کے مزے کے کھانے, نشا کی مزے کی باتیں, واصلہ کو سارا منظر بھرپور لگ رہا تھا. جاؤ بیٹا تمہارا ڈرائیور کافی دیر سے انتظار کر رہا ہے. تمہاری امی انتظار کر رہی ہوں گی. ایسا کرو اتوار کو دوبارہ آ جانا, بلکہ اپنی امی کو بھی ساتھ لانا, خوب مل کر باتیں کریں گے. تو مسکراتے بادلے ناخواستہ اٹھی اور سب سے مل کر گاڑی میں آ بیٹھی. اس نے آنکھوں کی نمی کو انگلیوں سے صاف کیا. گھر پہنچ کر اس نے لان کے وسط میں کھڑے ہو کر ایک گہرا سانس لیا. رات کی رانی کی مہک اس کے اندر گئی تو ایک طمانینت کا احساس اس کے اندر سرایت کر گیا. مسکرا کر آگے بڑھنے لگی کہ سامنے دیکھ کر ٹھٹک گئی. سامنے میر شہوار آ رہا تھا. اسے دیکھ کر اس کے لبوں سے مسکراہٹ معدوم ہو گئی. کیسی ہو گڑیا؟ ایک ہاتھ سے کوٹ کا بٹن کھولتے دوسرے ہاتھ میں برانڈیڈ سگریٹ لیے شہوار نے اس سے پوچھا. ٹھیک ہوں کہہ کر آہستگی سے وہ آگے بڑھنے لگی تھی کہ ہاتھ اٹھا کر شہوار نے اسے رکنے کا اشارہ کیا. تم نے وہاج کے رشتے سے کیوں انکار کیا؟ اس کے منہ سے الفاظ سن کر واصلہ کا جی چاہا اپنا سر دیوار سے دے مارے. انکار کرنا تھا کر دیا, اب کیا سب کا سوال کرنا لازم ہے؟ کیا مجھ پر اس سوال کا جواب دینا فرض ہے؟ اس نے کٹیلے لہجے میں دریافت کیا. نہیں بالکل نہیں, وہ ہولے سے بولا. انفیکٹ تم نے بہت اچھا کیا. مجھے تم سے یہی امید تھی. اگر تمہاری شادی وہاج سے ہو جاتی تو. اس سے پہلے کہ اس کی بات مکمل ہوتی پیچھے سے ردا کی آواز گونجی تھی. وہ اس کے قریب آ رہی تھی. سیاہ ساڑی میں نفاست سے کیے گئے میک اپ میں اس کی سفید رنگت مزید کھل رہی تھی. وہ ان دونوں کے قریب آ کر رکی تھی. چلیں شہوار, ہم آلریڈی بہت لیٹ ہو چکے ہیں, ردا نے کہتے شہوار کے بازو پر ہاتھ رکھا تھا. یس شیور چلیں, شکر ہے آپ کو بھی احساس ہوا کہ ہم لیٹ ہو چکے ہیں, شہوار نے ہولے سے کہتے اس کی ناک کو چھوا تو ردا کھلکھلا کر ہنس پڑی. ہنستے ہوئے اس کے بونتیوں سے سفید دانت خوب چمک رہے تھے. واصلہ نے اس کی جانب دیکھا. اوکے واصلہ اب ہمیں اجازت دو, پھر بات کریں گے, فی الحال ہمیں دیر ہو رہی ہے. کہتے ہوئے شہوار نے اس کے کندھے پر ہاتھ رکھا. واصلہ گھبرا کر پیچھے ہٹی اور اس بات میں سر ہلاتی اندرونی عمارت کی طرف بڑھ گئی. اس کا دل تیزی سے دھڑک رہا تھا, اس قدر تیز کہ اسے لگا پسلیاں توڑ کر باہر آ جائے گا. 2-3 سٹیپس چڑھ کر وہ اندر کی طرف آئی. اس نے پیچھے مڑ کر دیکھا. شہوار اور ردا نہ جانے کس بات پر ہنس رہے تھے. اس نے کمرے میں داخل ہو کر ماں کو سلام کیا. شاہین سامنے بیٹھے تسبیح پڑھ رہی تھی. انہوں نے سلام کا جواب دینے کے بجائے رخ موڑ لیا. واصلہ نے بے بسی سے گہرا سانس لیا اور پردے برابر کر کے اے سی آن کیا. اس نے کیچر کھول کر بالوں کو جھٹکا, پھر بالوں کا جوڑا بناتے الماری کی جانب بڑھی. کپڑے نکال کر وہ باتھ روم کی جانب بڑھ گئی. کپڑے تبدیل کر کے جب وہ کمرے میں آئی تو شاہین کمرے میں موجود نہ تھی. وہ دھیرے دھیرے قدم اٹھاتی ڈریسنگ ٹیبل کے سامنے جا کھڑی ہوئی. آئینہ اسے بتا رہا تھا کہ وہ کس قدر خوبصورت ہے, اتنی کہ اسے دیکھنے والے پر دوبارہ نگاہ دوڑانا واجب ہو جاتا تھا. لیکن وہ واصلہ کا ہاتھ اٹھا اور سامنے موجود آئینے میں ابھرتے اپنے عکس پر جا ٹھہرا. میری زندگی کی سب سے بڑی خواہش پتہ ہے کیا ہے؟ اس نے اپنے عکس سے کہا. کیا؟ کہ میں بہت بدصورت ہوتی, اتنی بدصورت کوئی مجھے دیکھنا بھی پسند نہ کرتا. اس کے ہونٹ ہلے تھے, اس کے ہاتھوں میں لغزش ہوئی تھی, اس کی ہرنی جیسی آنکھیں نمکین پانیوں سے بھر گئیں.
اس سے پہلے کہ وہ خود سے مزید کچھ کہتی، دروازے کے قریب سے شاہین کی آواز سنائی دی۔ شاید وہ کام والی سعدیہ سے کوئی بات کر رہی تھی۔ کل تم نشا کے گھر کیوں گئی تھی؟ وہ واصلہ کے سامنے بیڈ پر ایک جانب آ بیٹھی۔ وہ کل نشا کی سالگرہ تھی، مجھے اسے وش کرنا بھی یاد نہیں رہا۔ وہ بہت ناراض ہو رہی تھی۔ اس کی امی بھی انتظار کر رہی تھی کہ کافی دن سے نہیں آئی، اس لیے ملنے چلی گئی۔ واصلہ نے کتاب سے نگاہیں ہٹا کر ماں کی جانب دیکھتے ہوئے کہا، غیروں کی ناراضی کی فکر ہے اور اپنوں کی ذرا پرواہ نہیں۔ ان کے لہجے میں کیا کچھ نہ تھا، دکھ، تاسف۔ امی مجھے اس ٹاپک پر کوئی بات نہیں کرنی۔ اس نے غصے سے کتاب بند کی۔ میر بھائی نے ہمارے لیے کیا کچھ نہیں کیا، تم یہ صلہ دے رہی ہو؟ مگر اس کا یہ مطلب نہیں امی کہ ان کی ہر بات ماننا ہم پر لازم ہے۔ آخر انکار کی کوئی وجہ تو ہو، یوں بلا وجہ انکار کرنا صاف وحاج کی انسلٹ ہے۔ وہ اب آنسوؤں سے رونے لگی تھی۔ تو گاٹ سے امی، واصلہ کو ان کے رونے سے شدید الجھن ہو رہی تھی۔ تم بالکل اپنے باپ پر گئی ہو، خود پسند خود غرض۔ مجھے افسوس ہے میں تمہاری اچھی تربیت نہیں کر سکی۔ مجھے افسوس ہے میں تمہیں رشتوں کا احترام نہیں سکھا سکی۔ واصلہ اپنی انگلیاں چٹکا رہی تھی۔ تو میری بیٹی نہیں ہو، تو امین حیدر کی بیٹی ہو۔ احسان فراموش، اس نے بھی تو یہی کیا تھا نائلہ کے ساتھ۔ مگر ایک بات یاد رکھنا واصلہ، انہوں نے روتے اپنے منہ پر ہاتھ پھیر کر کہا، جو لوگ دوسروں کی خوشیوں کا خیال نہیں رکھتے خود بھی خوشیاں نہیں پا سکتے۔ تمہارے باپ نے مجھ سے شادی تو کر لی، نائلہ کی آہ نے سے بھری جوانی میں اپنی نیند سلا دیا۔ میں نے ساری زندگی کبھی نائلہ تو کبھی بھابھی کے سامنے شرمندہ ہوتے ہوئے گزار دی۔ میرا سر ساری زندگی جھکا رہا ہے، تم اب بڑھاپے میں بھی میرا سر جھکانا چاہتی ہو کیا؟ میں تھک گئی ہوں اب سر جھکا کر جیتے جیتے۔ ایک موقع ملا اب قرض اتارنے کا۔ کون سا فرض امی، یہ قرض تو آپ کے ساتھ اتار چکی تھی۔ اس گھر کو سنبھال کر اپنے بھتیجوں کی پرورش کر کے، حتیٰ کہ آپ نے اپنی بیٹی کو بھلا دیا کہ وہ کیوں اداس ہے، وہ کیا چاہتی ہے، آپ کو خبر ہی نہیں۔ وحاج کو کس وقت کیا چاہیے، شہوار کو کیا پسند ہے، سب معلوم ہے۔ یہ سب آپ ہی کی ذمہ داری ہے۔ اس لیے امی میرے سامنے قرض والی بات تو رہنے ہی دیں، یہ نہ ہو حساب ہو اور آپ میری قرض دار نکل آئیں۔ اور ہاں، آج کے بعد ہمارے درمیان وحاج کے بارے میں کوئی بات نہیں ہوگی، کیونکہ میں کسی صورت اس سے شادی نہیں کروں گی۔ تمہیں کوئی اور پسند ہے؟ شاہین نے پرتجسس انداز میں کہا۔ واصلہ نے کچھ کہنے کے لیے لب کھولے پر خاموش ہو گئی۔ چند ثانیے خاموش رہنے کے بعد بجائے صاف انکار کے بتا دوں گی کہہ کر اس نے پاؤں کی جانب پڑا کمبل اٹھا کر اپنے اوپر کیا اور لیٹ گئی۔ شاہین نے پوچھنا چاہا کون، مگر کچھ بھی نہ کہہ پائی۔ چپ چاپ وہ کمبل میں لپٹے وجود کو دیکھتی رہ گئی۔ رات دھیرے دھیرے بیت رہی تھی مگر نیند ان کی آنکھوں سے کوسوں دور تھی۔ سو واصلہ کب رہی تھی، دونوں ماں بیٹی اپنی اپنی سوچوں میں غرق تھی۔ جانے کب سوچوں میں گم واصلہ سو گئی اور شاہین بیگم اٹھ کر وضو کرنے چل دی۔ سورج کی سنہری کرنیں 400 پھیل چکی تھی، ہر طرف روشنی روشنی پھیل گئی تھی سوائے واصلہ کے کمرے کے، کیونکہ اس نے کمرے کے پردے برابر کر رکھے تھے۔ وہ کسل مندی سے بیڈ پر لیٹی تھی۔ اس کا یونیورسٹی جانے کا کوئی موڈ نہ تھا۔ شاہین بیگم کے الفاظ نے اسے اندر تک توڑ دیا تھا۔ کاش وہ ماموں کی بہن بن کر انکار کی وجہ نہ پوچھتی۔ کاش وہ وحاج کی پھپھو نہیں بلکہ اس کی ماں اس سے انکار کی وجہ پوچھتی تو ضرور بتاتی۔ اب بھی اس کی ماں نے ماں بن کر نہیں سوچا۔ پاؤں سے کمبل ہٹاتے ہوئے مرے مرے قدموں سے اٹھی اور منہ ہاتھ دھونے لگی۔ کتنے ہی آنسو پانی کے ساتھ بہہ گئے۔ اس نے منہ پر پانی ڈالا اور سوچنے لگی، مجھے امی کی کسی بھی بلیک میلنگ میں نہیں آنا۔ امی یا کوئی اور چاہے مجھ پر کتنا ہی دباؤ کیوں نہ ڈالے، میں کسی کے زیر اثر نہیں آؤں گی۔ دل ہی دل میں مصمم ارادہ کیا۔ اچھی طرح دوپٹہ سیٹ کر کے وہ کمرے سے باہر نکلی۔ سامنے شاہین اور فائزہ بیگم بیٹھی تھی۔ اس نے سلام کیا تو اس کی آواز سن کر فائزہ بیگم نے منہ پھیر لیا۔ سعدیہ سے کہو تو میں ناشتہ بنا دے گی، وہ کچن میں ہے۔ شاہین بیگم نے اسے مخاطب کیا۔ مجھے بھوک نہیں ہے، یہ کہہ کر واپس کمرے میں آئی، بلا وجہ کمرے میں ٹہلنے لگی۔ کافی دیر سوچنے کے بعد اس نے نشا کو فون ملایا۔ کتنی بے وفا دوست ہو، اگر تم نے چھٹی کرنی تھی مجھے بتا دیتی، میں بھی نہ آتی۔ میں اس وقت شدید بور ہو رہی ہوں۔ اس کے کال اٹینڈ کر کے ہیلو سننے کی دیر تھی۔ نشا کی دہائیاں عروج پر تھی۔ اچھا سوری، بس وہ اچانک موڈ بن گیا۔ نشا سانس لینے کو رکی تو اس نے فوراً معذرت کی، اوکے اوکے، سوری کی ضرورت نہیں۔ اس کے منہ سے سوری کا لفظ سنتے غصہ سے بھری نشا موم کی طرح پگھل گئی تھی۔ نشا مجھے تم سے کچھ بات کرنی ہے۔ ہاں کہو، میں ہمتن گوش ہوں، نشا نے کہا۔ تمہیں ابھی نہیں اور بعد میں، ابھی تم رہنے دو۔ واصلہ نے فون بند کر دیا۔ دروازے کی سمت بے بسی سے دیکھا۔ وہ جانتی تھی شاہین اس کے پیچھے نہیں آئیں گی۔ انہیں بیٹی سے زیادہ بھابھی کی ناراضی کی فکر تھی۔ اس نے پردے ہٹا کر کھڑکی سے باہر دیکھا۔ سامنے مالی بابا پودوں کی کانٹ چھانٹ کر رہے تھے، ساتھ ہی ساتھ کچھ دیر بعد چوکیدار سے کچھ بات کر لیتے تھے۔
कुछ देर बाद वो उठी, पर्दे बराबर किए, लाइट्स ऑफ की और फिर से सोने के लिए लेट गई। कुछ ही देर बाद वो वाकई सो गई थी। ये नींद भी कितनी बड़ी नेमत है। इंसान वक्ती तौर पर ही सही मगर तमाम परेशानियों से निजात पा लेता है। वो अब नींद में थी, ख्वाबों की दुनिया में, जहाँ इसकी अपनी मर्जी की दुनिया थी। हकीकत में ना सही, शाहीन बेगम ख्वाब में इसके पास आ गई थी। वो सोकर उठी। इसने ताज्जुब से कमरे में फैली तारीकी को देखा। उसने पाँव बेड से नीचे कालीन पर रखे, सुस्ती से उठी, वार्डरोब से ड्रेस निकाला, तैयार होकर दुपट्टा अच्छी तरह शानों पर फैलाया और मोबाइल हाथ में लेकर कमरे से बाहर निकल आई। अपने कमरे से निकल कर देखा तो लाउंज में गहरी खामोशी थी। वो किचन की जानिब चल दिया। वो किचन के दरवाजे में खड़े होकर अंदर निगाह दौड़ाई। जदीद तर्ज के किचन में हर चीज़ नफासत से सजी थी। सादिया बाजी, इसने आवाज़ दी। सादिया किचन से मुंसलिक कमरे में थी। इसकी 14 साला बेटी फ़ौरन इसके पास आई। जी बाजी। सादिया कहाँ है? वो अम्मी साथ वाले कमरे की सफाई कर रही हैं। सना ने जवाब दिया। मुझे बहुत भूख लगी है। मिनमिनाते हुए आगे बढ़ी। हाँ तो खाना तैयार है। वैसे भी आज आपकी अम्मी ने खाना बनाया। सब कह रहे थे आज खाना यकीनन बहुत मज़ेदार होगा। बहुत खुशबुएं आ रही थी। सना की बात सुनकर देगची से ढक्कन उठाकर खाना देखते हुए वासला ने वापस रख दिया। मुझे नहीं खाना कुछ। तुम ऐसा करो, चाय बनाकर मुझे छत पे दे आओ। सना को कहकर वासला सीढ़ियाँ चढ़ गई। छत पर आकर मशरकी दीवार के साथ टेक लगाकर खड़ी थी। सूरज की तमाज़त अब कम थी मगर इतनी भी नहीं कि आराम से धूप में बैठा जा सके। पसीने के नन्हे कतरे इसके माथे पर चमके मगर इसे परवाह ही कब थी। वो अपनी सोचों में गलता थी। जब इसके मोबाइल पर कॉल आई, इसने मोबाइल स्क्रीन की जानिब देखा। सामने वहाज का नाम जगमगा रहा था। आखिर ये लोग मेरा पीछा क्यों नहीं छोड़ देते? इसने कर्ब से सोचा और दीवार के साथ टेक लगाकर बैठ गई। इसे ना ये घर पसंद था, ना इस घर में रहने वाले। मुझे इस घर में नहीं रहना, क्यों नहीं समझते ये लोग? इसने बेबसी से आसमान की जानिब निगाह उठाकर देखा। चंद लम्हों के बाद फिर बेल बजी थी जिसने गहरी खामोशी को तोड़ा था। इसने लब भींच कर कॉल अटेंड की। मैं तुम्हें कल से फ़ोन कर रहा हूँ वासला। तुम्हारे इस रवैये से मैं क्या समझूं? फ़ोन पर वहाज की नाराज़ी भरी आवाज़ उभरी थी। आप ये जानने के लिए फ़ोन कर रहे हैं ना कि मैंने आपसे शादी से इनकार क्यों किया? लम्हा भर को रुकी, फिर गहरा सांस लिया और वहाज के कुछ बोलने से पहले फिर बोल पड़ी। क्योंकि मैं किसी और को पसंद करती हूँ और इसी से शादी करना चाहती हूँ। इसकी बात सुनकर दूसरी जानिब को खामोशी छा गई थी। वासला भी एक ही सांस में अपनी बात मुकम्मल करके खामोश थी। जब मुसलसल खामोशी छाई रही तो इसने कान से फ़ोन हटाकर देखा। इसे लगा शायद कॉल डिस्कनेक्ट हो गई। कॉल जा रही थी। और प्लीज़ अपनी फुप्पो को भी ये बात समझा दें। कितनी बार वो भी मुझसे एक ही सवाल करेंगी, इन्हें लगता है। इससे पहले बात मुकम्मल करती वहाज बोल उठा। कौन है वो लड़का? आपको इससे मतलब? वासला, मैं पूछ रहा हूँ कौन है वो लड़का? इस बार वहाज के लहजे में सख्ती थी। वासला ने होंठ दांतों तले दबाए। जैन अली। अब पूछेंगे कौन है जैन अली? मेरी दोस्त निशा का भाई। मैं अम्मी से बात करने ही वाली थी कि मामू ने अम्मी से बात कर लिया। मुझे मजबूरन सबके सामने इनकार करना पड़ा। आई एम सॉरी। मेरी वजह से आपको रिदा भाभी अपने ननियाली रिश्तेदारों के सामने शर्मिंदगी उठाना पड़ी। मगर मुझे जैन से ही शादी करनी है, मैं इसलिए रिस्क नहीं ले सकती। वो बात मुकम्मल करके अपने होंठ दांतों तले दबा रही थी। इट्स ओके, मुझे बुरा नहीं लगा। इनफैक्ट मुझे अच्छा लगा। तुमने एक लम्हे को भी बिला वजह कॉम्प्रोमाइज़ नहीं किया। तो फिक्र मत करो, मैं फुप्पो से बात करूंगा कि वो जैन से मिले। बल्कि ऐसा करो, तो मुझे जैन का नंबर दो, मैं खुद इससे बात करता हूँ और पता करता हूँ कैसा लड़का है। उसने तमानियत से कहा। वैसे काम क्या करता है जैन? वासला से पूछा तो बैटरी लो है, फ़ोन ऑफ होने लगा। इसने कहकर फ़ोन ही बंद कर दिया। इसने लम्हे भर को सोचा, मुझे इस घर से निकलने के लिए शादी करनी है तो फिर जैन क्यों नहीं? अच्छा लड़का है, ठहर ठहर कर बोलने वाला, नज़रें झुकाकर बात करने वाला, औरत की इज्जत करने वाला, रिश्तों को इज्जत और एहतराम मान देने वाला। बाप की वफ़ात के बाद इसने अपनी पढ़ाई अधूरी छोड़कर बाप का गिराज संभाला। इसने बहुत कम उम्र में माँ और अपनी 4 छोटी बहनों को संभाला। इस 1 साल में वासला ने इसे अपनी माँ बहनों से ऊंची आवाज़ में बात करते नहीं देखा था। गुस्सा होना तो दूर के बाद इस पूरे अरसा में जैन ने से फ्री होने की क्या कोशिश की होनी थी? उल्टा तो नज़र उठाकर न देखा था। वो उठी और नीचे जाने लगी कि सना हाथ में ट्रे उठाए सीढ़ियों से आती दिखाई दी। वो चाय के साथ जाने क्या कुछ लाई थी। बाजी, वो आपको भूख लगी तो इसकी बात मुकम्मल होने से पहले ही तुम खा लो कहकर वासला इसके पास से गुजरते सीढ़ियाँ उतर गई। वो अब जैन का नाम ले चुकी थी। वो ये जानती थी वह आज शाहीन बेगम से ही बात करेगा और जब तक इससे नंबर न ले ले तब तक सुकून का सांस न लेगा। इसने झूठ बोला था। इस झूठ को सच साबित करने के लिए वो कमरे में आई।
ہینڈ بیگ اٹھایا اور باہر نکل گئے۔ وہ اس بے رنگ کہانی میں رنگ بھرنا چاہتی تھی۔ وہ گھر سے نکلی، رکشہ روکا اور زین کے گراج کا پتہ بتا کر سوار ہو گئی۔ اسے زین علی سے بات کرنی تھی ابھی اور اسی وقت۔ اگر اس نے انکار کر دیا، اس سوچ نے اس کی سانس روک لی۔ وہ دونوں ہاتھوں کی انگلیاں آپس میں پھنسا کر بیٹھ گئی۔ اگر اس نے انکار کر دیا تو میری قسمت، اس جھوٹ کا تاوان مجھے سب کے سامنے شرمندہ نہ کروا دے۔ لیکن میں ہمیشہ منفی ہی کیوں سوچتی ہوں؟ ہو سکتا ہے اس بار کچھ اچھا ہو جائے، ہو سکتا ہے سب اچھا ہو جائے ہمیشہ کے لیے۔ رکشہ معروف سڑک پر رکا تو اس کی سوچوں کو بھی بریک لگی۔ اس نے باہر جھانک کر گراج کی جانب دیکھا، نیچے اتر گئی۔ رکشے والے کو پیسے دے کر نیچے اتری۔ ایک لڑکا اس کے قریب آیا۔ گاڑی کی سروس کروانی ہے باجی، مگر آپ کی گاڑی تو نظر ہی نہیں آ رہی۔ بات کرنے کے دوران اس نے پاؤں اٹھا گئی، ادھر ادھر دیکھا۔ مجھے گاڑی ٹھیک نہیں کروانی، زین سے ملنا ہے۔ اس کے سوالوں کے جواب میں واصلہ نے کہا، کیا؟ کس سے ملنا ہے؟ لڑکے نے حیرت سے منہ کھول کر کہا، زین علی سے ملنا ہے جس کا یہ گراج ہے۔ مگر جی وہ آپ سے نہیں مل سکتے، آپ پھر کسی دن آ جانا۔ لڑکے نے واصلہ کو دیکھتے ہوئے کہا، ویسے آپ نے ان سے کیوں ملنا ہے؟ وہ لڑکا حد سے زیادہ باتونی تھا۔ اس سے پہلے کہ واصلہ کو جواب دیتی، زین سامنے ہوا۔ واصلہ اسے دیکھ کر حیران رہ گئی اور وہ واصلہ کو وہاں دیکھ کر حیران تھا۔ اس نے میلا کچیلا لباس پہن رکھا تھا جس پر جا بجا مٹی کے تیل کے نشانات تھے۔ یہی حال اس کے ہاتھ اور چہرے کا بھی تھا۔ وہ اسے دیکھ کر شرمندہ ہوا۔ یہ میرا کام کا وقت ہے، آپ اس وقت یہاں کیوں آئی ہیں؟ اگر آپ کو کوئی کام ہے تو بتائیں، میں کر دیتا ہوں۔ کپڑے سے ہاتھ صاف کرتے کہنے لگا، مجھے تم سے کچھ بات کرنی ہے۔ آپ کا ایسا کیا کام ہے؟ دیکھیں اس وقت ارد گرد سارے مرد ہیں۔ اسے ان مردوں کی فکر تھی جو گاہے بگاہے اس پر نظر دوڑا رہے تھے۔ چھوٹے باجی کو گراج کے پیچھے لے جاؤ، وہاں جگہ ہے، میں آپ سے آ کر بات کرتا ہوں۔ اور ہاں، جب تک میں نہ ہوں باجی کو اکیلا مت چھوڑنا۔ چھوٹے لڑکے کو ہدایت دی۔ اس کی نظریں جھکی ہوئی تھیں۔ لڑکا اسے گراج کے پچھلی جانب لے آیا۔ یہ کھلی جگہ تھی، یہاں اکا دکا لوگ تھے۔ باجی اب ادھر بیٹھ جائیں۔ وہ بھاگ کر کرسی لے آیا تھا۔ 5 منٹ بعد زین کپڑے تبدیل کر کے ادھر آیا۔ اس نے آتے ہی لڑکے کو ایک اور کرسی لانے کا اشارہ کیا۔ آپ کچھ لیں گی، چائے یا پانی؟ مجھے چائے پینی ہے۔ زین کو دیکھ کر اس کا خوف ختم ہو گیا تھا۔ ارد گرد موجود لوگ بھی ادھر ادھر ہو گئے تھے۔ زین کو اس جواب کی امید نہ تھی۔ حیرت سے منہ کھولے دیکھ رہا تھا۔ کیوں یہاں چائے نہیں ملتی؟ واصلہ نے پوچھا تھا۔ جی مجھے جوس کی توقع تھی، کیونکہ گرمی ہے تو خیر میں منگواتا ہوں۔ آپ بتائیں آپ کو مجھ سے کیا کام ہے؟ لڑکے کو جانے کا اشارہ کر کے زین وہیں بیٹھ گیا تھا۔ مجھ سے شادی کریں گے آپ؟ ابھی اس کے منہ سے مکمل الفاظ نہ ادا ہوئے تھے کہ وہ حبنوں کی طرح منہ کھولے اپنی جگہ سے کھڑا ہو گیا۔ واصلہ جی کیا مذاق ہے؟ وہ کافی دیر بعد بولنے کے قابل ہوا تھا۔ یہ مذاق نہیں، میں آپ سے شادی کرنا چاہتی ہوں، اس نے سنجیدگی سے کہا۔ زین نے پریشانی سے اپنی انگلیاں پیشانی سے بالوں میں پھنسائی۔ واصلہ کی جانب دیکھا، اس کے چہرے پر سنجیدگی تھی۔ وہ اس کے چہرے پر مذاق ڈھونڈ رہا تھا، وہاں مذاق کی کوئی رمق نہ تھی۔ واصلہ جی یہاں بہت لوگ ہیں، میں آپ سے یہاں بات نہیں کر سکتا، یہاں اچھا نہیں لگتا۔ آپ پلیز اس وقت گھر جائیں، میں پھر آپ سے بات کروں گا۔ مگر مجھے ابھی جواب چاہیے، ہاں یا نہ۔ آپ مجھ سے شادی کریں گے یا نہیں؟ وہ ضدی لہجے میں بولی۔ واصلہ آپ گھر جائیں، وہ جھلایا تھا۔ سامنے سڑک پر جاتے 2 لڑکے ان کی سمت دیکھ کر کچھ کہہ کر ہنسے۔ زین غصے سے اٹھ کھڑا ہوا تھا۔ دنیا میں سب کچھ مل جاتا ہے، عزت نہیں۔ آپ پلیز میری بات سمجھنے کی کوشش کریں، جائیں فی الوقت یہاں سے۔ زین نے منت کی، مگر میں جواب لے کر جاؤں گی، اس نے کہا، ورنہ مجھے وہاں سے شادی کرنا پڑے گی۔ اس نے دل ہی دل میں سوچا، ٹھیک ہے آپ ایسا کریں، یہاں سے سیدھا چلتی جائیں، رائٹ سائڈ پہ کافی شاپ ہے، اب ادھر بیٹھ کر انتظار کریں، 5 منٹ میں آتا ہوں۔ آپ سچ کہہ رہے ہیں نا کہ آپ آئیں گے؟ مجھے یہاں سے بھیجنے کے لیے بہانہ تو نہیں بنا رہے؟ واصلہ نے مشکوک انداز سے کہا تو زین نے اسے ٹیڑھی نظروں سے دیکھا۔ اوکے میں جا رہی ہوں۔ اس نے ہینڈ بیگ اٹھایا اور سامنے کی جانب چل دی۔ باجی جی چلی گئیں؟ کچھ ہی دیر میں لڑکا آیا۔ ہاں چلی گئیں، زین نے غائب دماغی سے کہا۔ لڑکا کرسیاں اٹھا کر واپس رکھنے لگا۔ مجھے کچھ کام ہے، میں نمٹا کر آتا ہوں، تم سب سنبھال لینا۔ موٹر سائیکل کی چابی نکال کر نکل گیا۔ واصلہ کو ابھی پہنچے 5 منٹ نہ ہوئے تھے کہ زین آ گیا۔ اسی کی تلاش میں ادھر ادھر دیکھ رہا تھا۔ واصلہ نے ہاتھ ہلا کر اسے اشارہ کیا۔ وہ ایک کونے میں سب سے الگ تھلگ میز پر بیٹھی تھی۔ وہ ویٹر کو اشارہ کرتے اس کے سامنے جا کر بیٹھ گیا۔ مجھے کیوں حیران پر حیران کیے جا رہی ہیں؟ اسی اثنا میں ویٹر آ گیا۔ 2 کپ چائے۔ دوبارہ اس کی طرف متوجہ ہوا۔ مجھ سے شادی کریں گے یا نہیں؟ ایک بار پھر اپنا سوال دہرا رہی تھی۔ مجھ سے کیوں شادی کرنا چاہتی ہیں؟ میرے گھر، میری حیثیت کو جانتی ہیں آپ؟ اس کے باوجود اگر یہ مذاق ہے تو بہت ہی برا مذاق ہے۔ میں مذاق نہیں کر رہی، میں سیریس ہوں۔ میں آپ کو آپ کے گھر والوں کو جانتی ہوں، اس لیے تو کہہ رہی ہوں۔ میرے پاس آپ کو دینے کے لیے کچھ بھی نہیں ہے واصلہ جی۔
और रिश्ते अपने बराबर के लोगों में ही किए जाएं तो ठीक रहता है, वरना बाद में पछतावे ही हाथ आते हैं। जो आप मुझे दे सकते हैं वो मुझे कहीं और से नहीं मिल सकता। वासला के जवाब पर जैन खामोश हो गया था। वेटर ने चाय सर्व की, मजीद कुछ लेने का पूछा। उसके जाने के बाद वासला फिर से बोली, यकीन जाने पछतावा हमारे दरमियान कभी नहीं आएगा, मगर ऐसा क्या है मुझ में जो आपको कहीं और नहीं मिल सकता? इज्जत, इसने धीरे से कहा। इसका जवाब सुनकर जैन मुस्कुराकर कहने लगा, इज्जत आपको हर वो शख्स देगा जो आपसे शादी करेगा। मुझे वो इज्जत नहीं चाहिए। आप मुझसे शादी करेंगे या नहीं? मुझसे शादी करके आपको कुछ नहीं मिलेगा। मेरी बहुत सी जिम्मेदारियां जो मुझे अदा करनी है। मैं आपकी जिम्मेदारियों के दरमियान कभी नहीं आऊँगी, बल्कि आपकी जिम्मेदारियों की अदाई में साथ होंगी। जैन ने लब भींच कर इसे देखा, जो पहलू बदल रही थी। मुझे समझ में नहीं आ रहा है, आप क्या समझना चाहते हैं? यानी किस्मत ने एक बार फिर इसका साथ छोड़ दिया था? यानी इसे वहाज से शादी करना ही पड़ेगी, क्योंकि वो जब तक घर वालों के सामने किसी लड़के को ना ला खड़ा करेगी कोई यकीन ना करेगा। वासला जी, मैं आपके काबिल नहीं, ना ही मेरे घर वाले कभी आपके लिए मुझे मानेंगे। वो आप जैसे काबिल खूबसूरत लड़की के लिए क्यों एक गिराज के मालिक का रिश्ता कबूल करेंगे? जैन की बात पर इसकी आंखों में मोती चमके थे। आपको मुझ में क्या कशिश दिखाई दी, वो भी अपने नहायत काबिल कज़न के होते हुए? वासला का जब्त जवाब दे गया। वो टेबल पर सर रखकर रोने लगी। फिर वो उठी और बगैर कुछ कहे अपना बैग लेकर निकल गई। वासला जी प्लीज़ मेरी बात तो सुने, आप प्लीज़ चाय तो पी लें। वो उसकी बात सुनकर रुकी, पलटकर मेज़ पर पड़े कप को उठाया और कप लबों से लगाकर एक ही घूंट में चाय का पूरा कप ख़त्म कर गई। चाय ज़्यादा गर्म ना से, इतनी ठंडी भी ना थी, इसकी ज़ुबान जल गई। मेरा मतलब यही नहीं था वासला, प्लीज़ एक बार बैठकर मेरी बात तो सुन लें, जैन ने शर्मिंदगी से कहा था। आंसू वासला के चेहरे पर बह रहे थे। इसने टिश्यू से अपना चेहरा साफ किया। वासला मेरी बात तो सुनो। वो ना रुकी थी। जैन भागकर इसके सामने आया और इसका रास्ता रोका। इसे सामने देखकर वासला की जानिब देखा। अम्मी को कब तुम्हारे घर भेजूं? इसकी बात पर वासला की आंखें हैरत से खुल गईं। बादलों ने जैसे झुक कर इन्हें देखा। हवा खुशी से महवे रक्स थी। आप मेरा मजाक उड़ा रहे हैं? वासला की बात पर जैन ने से गुस्से से घोरा। हद है वासला जी, अब इसमें मजाक उड़ाने वाली कौन सी बात है? यानी आप मुझसे वासला हैदर से शादी के लिए तैयार हैं? इसने खुशी से चहक कर कहा। इसकी आंखों में आई नमी से इसे सभी मंजर धुंधले नजर आए। हाँ, लेकिन मुझे नहीं लगता आपके घर वाले मानेंगे। जैन ने अपना खदशा जाहिर किया। वो आप मुझ पर छोड़ दें, मैं इन्हें मना लूंगी। वासला ने खुशी से आसमान की जानिब सर उठाकर देखा। इसे सभी मंजर भले महसूस हुए। इर्द गिर्द के लोगों को मुतवज्जा होते देखकर जैन ने इसे घर जाने का कहा। रिक्शे के लिए इधर उधर देखने लगा। कल आप आंटी को मेरे घर भेजेंगे ना? उसने तस्दीक करना चाहिए। इतनी जल्दी किस बात की है? आपको देर किस बात की है? जैन की बात पर वासला ने फौरन इसकी जानिब देखते हुए कहा था। कौन मानता कि चंद जुमलों से ज़्यादा ना बोलने वाली वासला इतना बोल रही थी। दोनों की निगाहें मिली थी। दोनों के चेहरे पर बड़ी खूबसूरत मुस्कुराहट रक्सा थी। जैन ने सामने से आते रिक्शा को रोका। वासला मुस्कुराकर इसकी जानिब देखते हुए रिक्शा की जानिब बढ़ी। जैन ने इसके घर का पता समझाते रिक्शा वाले को किराया थमाया। वासला इसकी जानिब देखते रिक्शे में सवार हो गई। जैन मुस्कुराकर इसे जाता देख रहा था। मोहब्बत की देवी यूं भी मेहरबान हो सकती है, इसने सोचा भी ना था। इसने वासला की मोहब्बत को खुद से भी छुपा कर दिल में रखा हुआ था। कहाँ वो, कहाँ वासला? वो चांद थी जिसे देखा तो जा सकता था, मगर पाने की तमन्ना नहीं की जा सकती थी। इसका दिल चाहा वो इसी रास्ते को खड़े होकर तकता रहे जिस पर वासला गई थी, मगर नहीं, इसे जाना था। घर जाकर माँ से वासला के बारे में बात करनी थी। वासला घर पहुंची तो बारिश शुरू हो चुकी थी। इसका दिल चाह बारिश में खूब भीग गए। आज वो बेहद खुश थी। आज इसकी बरसों पुरानी ख्वाहिश पूरी होने जा रही थी। वो ख्वाहिश जो इसने अपनी माँ से भी छुपा रखी थी। कितनी देर बरामदे में खड़ी बारिश को देखती रही। हर मंजर धुंधला था, निखरा निखरा था, मगर अब धुल धुला गया था। वो मुस्कुराते अंदर की जानिब भी बढ़ी कि इसके चेहरे से मुस्कुराहट मादूम हो गई। इसने अपना दुपट्टा सेट किया। सामने से शहवार आ रहा था। अच्छा लगा तुम भी घर से निकलने लगी हो, वरना तुम्हारी ज़िंदगी तो घर यूनिवर्सिटी तक ही महदूद थी। इससे पहले कि वो कोई जवाब देती या वहाँ से जाती, शहवार की 6 साला बेटी आकर इससे लिपट गई। फुप्पो आप कहाँ चली गई थी? सब आपके गायब होने पर परेशान थे, आपको ढूंढ रहे थे, आप फ़ोन भी नहीं उठा रही थी। वासला ने झुककर इसे उठा लिया। वो मैं काम से गई थी। वासला ने इसे बोसा दिया। नीचे उतारना चाहना। फुप्पो मैं आपके पास ही रहूँगी। नहीं स्वीट बेबी, फुप्पो अभी आई हैं, थक गई हैं, आप मेरे पास आएँ। शहवार ने आगे बढ़कर इसे वासला से लेना चाहा। वासला इसे ज़बरदस्ती नीचे उतारकर अंदर की जानिब बढ़ गई। वो चेंज करके कमरे में आई तो शाहीन बेगम कमरे के दरमियान गुस्से से भरी खड़ी थी।
یہ کون سا طریقہ ہے واصلہ؟ آزادی کا یہ مطلب نہیں جب چاہو جہاں چاہو بغیر بتائے آ جا سکتے ہو، فون بھی بند۔ واصلہ نے پلٹ کر دیکھا، پھر خاموشی سے بیگ سے موبائل نکال کر چارجنگ پر لگایا اور جا کر صوفے پہ بیٹھی۔ یہ ان کی آخری بات کا جواب تھا، جیسے وہ اپنی انگلیاں مسل رہی تھی۔ تم نے وہاج سے کیا کہا ہے؟ تم کسی اور کو پسند کرتی ہو؟ شاہین کی بات پر وہ بوکھلا گئی۔ اسے امید نہ تھی وہاج اتنی جلدی ان سے بات کر لے گا۔ میں نے اسے صاف کہہ دیا کہ جھوٹ بول رہی ہے، ایسا کچھ نہیں۔ پتہ نہیں اسے کیا مسئلہ ہے، واصلہ نے تپ کر کہا۔ مسئلہ اسے نہیں تمہیں ہے۔ مسئلہ نہیں ہے، میں حقیقت بیان کر رہی ہوں۔ مجھے زین پسند ہے، میں اسے شادی کرنا چاہتی ہوں۔ اگر میری اس سے شادی نہ ہوئی تو میں ساری عمر کسی اور سے شادی نہیں کروں گی۔ اپنی بات مکمل کر کے وہ اٹھی اور بیڈ پر جا کر لیٹ گئی، بازو آنکھوں پر رکھ لیے۔ شاہین اس کی اس بات پر حیرت زدہ بیٹھی تھی۔ انہوں نے ہوں کہا اور بیڈ پر جا کر لیٹ گئیں۔ میں سیریس ہوں امی، ان کی پشت کو دیکھتے ہوئے واصلہ نے کہا۔ خاموشی سے سو جاؤ واصلہ، میں بہت تھکی ہوئی ہوں، تمہاری بکواس سننے کا میرے پاس وقت نہیں۔ آپ کے پاس میرے لیے کبھی وقت ہوا بھی ہے؟ کہہ کر وہ رونے لگی۔ شاہین کمبل اوڑھ کر لیٹ گئیں۔ کافی دیر بعد اس نے دیکھا شاہین سو گئی تھی، وہ بھی لیٹ گئی، مگر نیند آنکھوں سے کوسوں دور تھی۔ وہ تھی اور تنہائی۔ یہ تم کیا کہہ رہے ہو زین؟ وہ بارش میں بھیگتا ہو گھر آیا اور کپڑے تبدیل کرنے کے بعد ماں کے پاس کچن میں آ بیٹھا اور انہیں سب کچھ بتانے لگا۔ امی میں سچ کہہ رہا ہوں، میری محبت پاکیزہ تھی، میں نے کبھی غلط نگاہ نہ اٹھائی اس کی جانب، اور اب دیکھیں کیسے قسمت مجھ پر مہربان ہے۔ خوشی سے چہکتے اور رخسار بیگم کو بتا رہا تھا۔ اس کی بات سن کر وہ منہ پر دوپٹہ رکھ کر رونے لگی۔ کیا ہوا امی؟ زین نے پریشان ہو کر پوچھا۔ زندگی اتنی مہربان نہیں ہوتی زین۔ یہ سب اگر واصلہ نے تم سے خود کہا تو کیا ضروری ہے کہ اس کے گھر والے بھی مان جائیں گے؟ ہمارے گھر میں ہے ہی کیا، بیٹیاں، غربت اور مسائل۔ واصلہ ایک شراب ہے اور شراب کے پیچھے مت بھاگو۔ نشا دروازے سے داخل ہوتے ہی ان کی بات سن کر ٹھٹک گئی تھی، وہیں رک گئی۔ اسے کبھی لگتا تھا کہ زین واصلہ کو پسند کرتا ہے، مگر اپنا خیال سمجھ کر جھٹک دیتی۔ ویسے بھی زین نے کبھی واصلہ سے فالتو بات نہ کی تھی، لیکن اس کی آنکھیں سب عیاں کرتی تھیں۔ اس کا دل بھائی کے لیے بھر آیا۔ یہ ناممکن تھا، زین اور واصلہ کی شادی ناممکن تھی۔ پھر یہ زین کیا کہہ رہا ہے؟ وہ اندر داخل ہوئی۔ آپ ایک بار اس کے گھر رشتہ لے کر تو جائیں، میں نے اسے کہا ہے آپ اس کے گھر رشتہ لے کر جائیں گی۔ وہ ان کے ہاتھ تھامتے منت کر رہا تھا۔ ہمارے پاس صرف عزت ہے، اور عزت بھی ہاتھ سے چلی گئی تو پھر کیا بچے گا؟ نشا نے 5 سال بڑے بھائی کو کہا۔ حقیقت تلخ ہے، بدصورت ہے، مگر میں اس کے سامنے شرمندہ نہیں ہونا چاہتا کہ بات کہہ کر مکر گیا۔ آپ پلیز ایک بار ان کے گھر چلی جائیں۔ وہ ایک بار پھر منت کر رہا تھا۔ نشا نے ماں کی جانب دیکھا۔ ماں نے زین کے آنسو صاف کرتے اس بات میں سر ہلایا۔ تھینک یو امی، تھینک یو سو مچ۔ خوشی سے ماں سے لپٹ گیا۔ اس رات اس کے گھر میں کوئی بھی نہ سویا تھا، نہ زین، نہ رخسار بیگم، نہ نشا، نہ ہی چھوٹی تینوں۔ وہ سب زین کی خوشی کی دعا مانگ رہے تھے۔ ان کی حیثیت نہ تھی، مگر دعا ہی تقدیر بدل سکتی تھی۔ ان کی دعاؤں میں شدت تھی، زین کی خوشیوں کی، تبھی تو کاتب تقدیر نے ان کے لیے خوشیاں لکھ دی تھی۔ تقدیر میں ساتھ لکھا جا چکا تھا، بس وقت کا انتظار تھا، اور وقت اب بہت قریب تھا۔ رخسانہ بیگم نے نشا کے ہمراہ ڈرتے ڈرتے میر ہاؤس میں قدم رکھا تھا۔ اتوار کی وجہ سے شہوار اور میر صاحب گھر پر ہی تھے۔ فائزہ بیگم نے لاؤنج سے اٹھ کر کمرے میں آ کر میر صاحب کے سامنے ان کی آمد کا مدعا رکھا تھا۔ ٹھیک ہے، واصلہ نے وہاج کے لیے انکار کر دیا، اس کا مطلب یہ ہرگز نہیں کہ ہر راہ چلتے منگتے کو ہم واصلہ کا ہاتھ تھما دیں۔ آخر ہماری بھی کوئی عزت ہے اس سوسائٹی میں، اور ایک وہ آپ کی بہن ہے، منہ میں گھنگھنیاں ڈالے بیٹھی ہے۔ فائزہ بیگم سخت خفا تھیں۔ آصف میں آپ کو بتا رہی ہوں، یہ ممکن نہیں۔ اب کیا ہمارے گھر میں معمولی گراج والا آیا کرے گا؟ میر آصف نے ہاتھ میں پکڑی فائل کو بند کیا، بغیر کچھ کہے وہاں سے اٹھ کر چلے گئے۔ شہوار بھی اٹھ کھڑا ہوا، باپ کے جانے کے بعد ماں کی جانب استفہامیہ نگاہوں سے دیکھا۔ اب یہ کیا ڈرامہ ہے؟ یہ لڑکی تو پاگل ہے، مجھے لگتا ہے اس کے دماغ کا کوئی اسکرو ڈھیلا ہے۔ کہتی ہے اس لڑکے سے شادی کرنی ہے۔ اس لڑکے کی ماں بہن رشتہ لیے آئی بیٹھی ہیں۔ نہایت احترام سے رشتہ پیش کرنے کے بعد انہوں نے جو بایو ڈیٹا بتایا، چھوٹے سے علاقے میں رہتے ہیں اور لڑکا گراج چلاتا ہے۔ بات مکمل کر کے صوفے پر جا بیٹھی تھی۔ تو واصلہ نے جو کہا تھا وہ کسی لڑکے کو پسند کرتی ہے، وہ سچ تھا؟ تمہیں کوئی اعتراض ہے؟ فائزہ بیگم نے ابرو اچکائے۔ نہیں، میں تو بس ویسے ہی کہہ رہا تھا کہ یہ لڑکی پسند کرنے کے لیے بھی کوئی سٹینڈرڈ رکھ لیتی۔ یہ کہہ کر وہ باہر نکل گیا۔ فائزہ بیگم نے موبائل اٹھایا تو اسکرین پر دوستوں کے نام کے میسج کا نوٹیفیکیشن جگمگا رہا تھا۔ وہ واصلہ کو بھلا کر دوستوں سے باتوں میں مشغول ہو گئیں۔ میر صاحب ڈرائنگ روم میں آئے تو رخسار بیگم نے اپنی آمد کا مدعا گوش و گزار بھی کیا۔ شاہین بیگم واصلہ بھی دم سادھے میر صاحب کی جانب دیکھ رہی تھیں۔
میر صاحب نے گلا کھنکارا، ٹانگ پہ ٹانگ جماتے انہوں نے سگریٹ سلگایا، پھر بہن کی جانب دیکھا، گہرا کش لینے کے بعد کہا، ہمیں رشتہ منظور نہیں ہے، کم از کم آپ رشتہ لانے سے پہلے ہمارے اور اپنے درمیان حیثیت کا فرق تو دیکھ لیتی۔ ہم واصلہ کی رضامندی سے آئے ہیں، انہوں نے دھیمے سے کہا، واصلہ تو بچی ہے، بچے ایسی فرمائش کر ہی جاتے ہیں، اس کا یہ مطلب نہیں کہ آج کی ہر بے جا ضد پوری کی جائے۔ وہ سونا سمجھ کر اپنے لیے پیتل کا انتخاب کر رہی ہے، اللہ کا شکر ہے واصلہ کے بڑے بھی سلامت ہیں، جو اسے غلطی پر سرزنش بھی کر سکتے ہیں، اسے روک تو سکتے ہیں، وہ بچی ہے۔ آپ تو سمجھدار ہیں، آپ کو یہاں آنے سے پہلے سوچنا چاہیے تھا۔ ماموں، واصلہ نے کچھ کہنا چاہا، میر صاحب نے ہاتھ اٹھا کر اسے خاموش کروا دیا۔ میں ابھی بات کر رہا ہوں، میری بات ابھی مکمل نہیں ہوئی، دوبارہ رخسار بیگم سے مخاطب ہوئے۔ یہاں اب آ ہی گئی ہیں تو کھا پی کر جائیے گا۔ میر ہاؤس کی روایت ہے کہ گھر آئے مہمان سے بدتمیزی نہیں کرتے، ہاں آئندہ یہاں آنے کی زحمت مت کیجیے گا۔ یہ کہتے میر آصف اپنے کپڑے جھاڑ کر اٹھ کھڑے ہوئے۔ ان کے اٹھتے ہی واصلہ بھاگ کر ان کے سامنے آ کھڑی، انہوں نے سوالیہ نظروں سے اس کی جانب دیکھا۔ ماموں جان، مجھے زین سے شادی کرنی ہے۔ کم مان واصلہ، ہمارا سٹینڈرڈ ابھی اتنا خراب نہیں ہے کہ تمہارے لیے اچھا سا رشتہ۔ انہوں نے بات کرتے واصلہ کے کندھے پر ہاتھ رکھنا چاہا، وہ پیچھے ہٹی۔ شاہین بیگم اٹھ کر بیٹی کے قریب آئی، ہم بعد میں بات کریں گے، انہوں نے واصلہ سے کہا، مجھے زین سے شادی کرنی ہے۔ اس نے اپنی بات دہرائی، وہ رونا نہیں چاہتی تھی مگر آنسو روک نہ پائی۔ واصلہ، یہ لڑکا تمہیں ڈیزرو نہیں کرتا، اس کے آنسو دیکھ کر مدھم پڑے تھے، مجھے زین سے شادی کرنی ہے، اگر میری زین سے شادی نہ ہوئی تو میں کسی سے شادی نہیں کروں گی، روتے ڈرائنگ روم سے نکل گئی۔ شاہین نے بے بسی سے بھائی کی جانب دیکھا، نشا نے ماں کی جانب دیکھ کر چلنے کا اشارہ کیا۔ کہا تھا نا ہمیں کیوں رشتہ دیں گے، رکشا کے انتظار میں کھڑے ہو کر کہنے لگی۔ مگر بھائی، واصلہ کی نظروں میں سرخرو ہو گئے، رکشا ان کے قریب آ کر رکا، دونوں سوار ہو گئیں۔ بھائی کا وعدہ پورا ہو گیا، اگر دونوں کی قسمت میں ساتھ لکھا ہوا تو ضرور ملیں گے۔ تمہیں ان کے صاف انکار کے بعد ابھی بھی امید ہے؟ رخسار نے حیرت سے بیٹی کو کہا۔ دونوں ماں بیٹی ایک دوسرے سے نگاہیں چرا کر باہر دیکھنے لگیں۔ پتہ نہیں کیوں ان کا دل کہہ رہا تھا واصلہ ان کے گھر ضرور آئے گی، دلہن بن کر ہمیشہ کے لیے۔ وہ جیسے ہی گھر میں داخل ہوئیں، زین بے تابی سے ان کی جانب لپکا۔ ماں کا اداس پژمردہ چہرہ دیکھ کر وہ بجھ گیا، وہ زمین تھا اور واصلہ چاند۔ وہ کچھ بھی پوچھے یا کہے بغیر گھر سے نکل گیا۔ اس نے 3 دن سے کچھ نہیں کھایا تھا اور اب اس کی حالت خراب ہو رہی تھی، اس کا بی پی شدید لو تھا، وہ نیم غنودگی کی حالت میں تھی۔ شاہین بیگم گھبرا کر بھائی کے کمرے کی طرف بھاگی اور بند دروازے کو کھٹکھٹائے۔ کیا ہوا شاہین؟ فائزہ نے دروازہ کھولا۔ بھابھی، وہ واصلہ بری طرح رو رہی تھی اور کہتے اپنے کمرے کی طرف اشارہ کیا۔ کیا ہوا واصلہ کو؟ میر صاحب کا اس کے پیچھے سر نکلا، پھر وہ پریشانی سے فائزہ کو پرے کرتے بہن کے کمرے کی طرف دوڑے۔ بیڈ پر بے سود پڑی واصلہ کی طرف بڑھے۔ واصلہ اٹھو بیٹا۔ میر آصف نے اس کا چہرہ تھپ تھپایا اور کمرے میں شاہین اور فائزہ کے ساتھ آتے میر شہوار سے واصلہ کو سہارا دے کر اٹھا کر بٹھانے کا کہا۔ شہوار نے واصلہ کندھوں سے تھام کر اٹھا کر بٹھایا اور فائزہ بیگم سے کچھ کھانے کے لیے لانے کا کہا۔ آصف صاحب نے پاس پڑا پانی کا گلاس واصلہ کے لبوں سے لگایا، چند گھونٹ بمشکل اس کے حلق سے نیچے اترے ہوں گے۔ پھپھو، واصلہ کو کیا ہوا؟ شہوار نے واصلہ کے پاس بیٹھتے ان سے پوچھا۔ شہوار کی آواز اپنے قریب سنتے ہی واصلہ نے بمشکل اپنی بند ہوتی آنکھوں کو کھولا اور اپنے کندھے پر رکھے اس کے ہاتھ کو پیچھے کرنے کی کوشش کی۔ 3 دن ہو گئے، نہ اس نے کچھ کھایا نہ ایک گھونٹ پانی کا پیا ہے۔ شاہین بیگم سسکی۔ تو تم اب بتا رہی ہو ہمیں؟ آصف صاحب نے خفگی سے بہن کو دیکھا۔ بابا، واصلہ کو ڈاکٹر کے یہاں لے چلتے ہیں، شہوار نے باپ کی طرف فکر مندی سے دیکھتے ہوئے کہا۔ اس کی آواز پر بمشکل واصلہ نے اپنی آنکھوں کو کھولا، اپنے ارد گرد بیٹھے سب کی طرف دیکھا۔ میر آصف نے کھانا منگوا کر تھوڑا سا نوالا توڑ کر سالن کے ساتھ لگایا اور واصلہ کے منہ کی طرف بڑھایا۔ ان کے انداز میں محبت ہی واصلہ نے ہاتھ اٹھا کر ان کے بڑے ہوئے ہاتھ کو پیچھے کیا اور نفی میں سر ہلا دیا۔ وہ وہاں سے اٹھنا چاہتی تھی، کمزوری کی وجہ سے واپس اپنی جگہ بیٹھ گئی۔ واصلہ، میری بچی ضد نہیں کرتے، دیکھو تمہاری ماں تمہاری وجہ سے کس قدر پریشان ہو رہی ہے، ویسے ایسا تھوڑا ہی کرتے ہیں، تم تو میری بہت اچھی بیٹی ہو۔ میر آصف نے نوالا پلیٹ میں رکھا اور اس کے چہرے کو دونوں ہاتھوں میں تھام لیا۔ میں اچھی نہیں ہوں، میں بالکل بھی اچھی نہیں ہوں، مجھے بس زین سے شادی کرنی ہے، اگر آپ لوگوں نے میری اس سے شادی نہیں کروائی تو میں یوں ہی مر جاؤں گی۔ روندھے لہجے میں کہتی بمشکل اٹھ کر کھڑی ہوئی، لڑکھڑاتے سامنے صوفے پر جا بیٹھی۔ واصلہ، وہ تمہارے قابل نہیں۔ میر آصف نے گہرا سانس لیتے اسے سنبھالنے کی کوشش کی اور پھر اسے سمجھانے لگے، نہیں، آپ کو نہیں پتا، میں اس کے قابل نہیں ہوں۔
وہ نہیں، میں اس کے قابل نہیں ہوں۔ وہ بہت اچھا ہے ماموں، بالکل ویسا جیسا مجھے اپنا لائف پارٹنر چاہیے۔ پتہ نہیں تمہیں اس میں کیا پسند ہے، فائزہ نے درستی سے کہا۔ تم میری اکلوتی بیٹی ہو واصلہ، ایسے مت کرو۔ تمہیں وہ کبھی بھی وہ سب نہیں دے سکے گا جس کی تم عادی ہو۔ شاہین بیگم نے جیسے اس کی منت کی۔ وہ مجھے وہ دے سکتا ہے جو مجھے کبھی نہیں ملا۔ زندگی مجھے گزارنی ہے، میں کبھی کچھ بھی مانگنے آپ کے پاس نہیں آؤں گی۔ پلیز میری بات کو سمجھنے کی کوشش کر رہے ہیں، ورنہ مجھے میرے حال پر چھوڑ دیں، میں جیوں کہ مروں۔ اپنی بات ضدی انداز میں کہہ کر اس نے رخ موڑ لیا تھا۔ ٹھیک ہے آصف، اگر اسے اس لڑکے میں سب کچھ اچھا نظر آئے پھر ہمیں کیا ضرورت ہے؟ فائزہ بیگم نے اپنے آگے آتے بالوں کو جھٹکا دے کر پیچھے کی اور نخوت سے بولی۔ میر آصف نے پہلے بہن پھر شہوار کی جانب دیکھا۔ شہوار نے کندھے اچکائے جیسے جو مرضی ہو کریں۔ میر آصف نے بہن کے چہرے پر نگاہیں گاڑ دیں جو انہیں کی جانب دیکھ رہی تھی۔ شاہین بیگم کو اس وقت بیٹی کی زندگی اور صحت سے بڑھ کر کچھ عزیز نہ تھا۔ تم سمجھدار ہو واصلہ، عاقل بالغ ہو، اپنا فیصلہ خود کر سکتی ہو، مگر جو بڑے بچوں کے لیے فیصلہ کرتے ہیں بہترین ہوتا ہے۔ اگر تمہاری یہی ضد ہے تو ٹھیک ہے، مجھے کوئی اعتراض نہیں۔ کیوں اعتراض نہیں آصف؟ فائزہ خفگی سے بولنے لگی تو آصف نے ہاتھ اٹھا کر منع کیا۔ آصف، ہماری معاشرے میں ایک عزت ہے، ملنا جلنا ہے، لوگ کیا کہیں گے؟ بھابھی، مجھے لوگوں سے زیادہ بیٹی کی خوشی عزیز ہے۔ شاہین نے سر جھکا کر آہستگی سے کہا۔ تم تو چپ ہی رہو، بیٹی کو سمجھانے کے بجائے اس کی بے جا ضد میں الٹا اس کا ساتھ نبھا رہی ہو۔ خالہ کیوں ٹینشن لے رہی ہیں آپ، چھوڑیں۔ ریدا جو کچھ ہی دیر پہلے کمرے میں آئی تھی فائزہ کے کندھے پر ہاتھ رکھ کر کہنے لگی، یہ بھی امین انکل کی بیٹی ہیں، آخر خون کا کچھ اثر تو ہوگا نا۔ یہ اثر ہی تو بول رہا ہے، امین انکل نے اتنے لوگوں کے سمجھانے منع کرنے کے باوجود اپنی ضد پوری کی تھی۔ ریدا نے جھک کر کہا۔ فائزہ بیگم کے سامنے ماضی کا سارا منظر ایک بار پھر سے تازہ ہو گیا۔ ان کا چہرہ شدید غصے سے لال ہو رہا تھا۔ ریدا بیٹا، یہ وقت ماضی کے قصے دہرانے کا نہیں، آصف نے مدبرانہ انداز میں کہا۔ شہوار اور ریدا، تم لوگ چلو یہاں سے، ہمیں کیا، جن کا معاملہ وہ خود دیکھ لیں گے، فائزہ کہتے غصے سے اٹھی اور دروازے کی جانب بڑھی۔ بھابھی پلیز ایسے مت کہیں، شاہین بیگم نے آگے بڑھ کر روکنا چاہا، مگر وہ انہیں پیچھے دھکیلتے دروازہ کھول کر باہر نکل گئیں۔ شہوار اور ریدا بھی ان کے پیچھے لپکے۔ ٹھیک ہے، کل انہیں بلا لو، رشتہ طے کر کے شادی کی تاریخ بھی پکی کر دیتے ہیں، انہوں نے چند ثانیے خاموش رہنے کے بعد بہن کو کہا، پھر اٹھ کر واصلہ کے سر پر شفقت سے ہاتھ رکھا۔ واصلہ بیٹا، تم ہمیں عزیز ہو، تمہاری خوشی ہی ہماری خوشی، آئندہ کھانا پینا مت چھوڑنا، اٹھو کھانا کھا لو۔ یہ کہہ کر کمرے سے باہر نکل گئے۔ واصلہ نے ماں کی جانب دیکھا جو بت بنی کھڑی تھی۔ اس نے خاموشی سے چھوٹے چھوٹے نوالے لینے لگی۔ وہ جانتی تھی شاہین بیگم کے اندر غصے کا لاوا ابل رہا ہے، جب تک اس پر انڈیل نہ لیں گی انہیں سکون نہیں ملے گا۔ کھانا کھانے کے بعد اس نے ثنا کو انٹرکام پر چائے لانے کا کہا۔ خود ماں کے سامنے جا کھڑی ہوئی، کہہ لیں جو کہنا ہے آپ نے، میں سن لوں گی۔ شاہین نے نگاہ اٹھا کر اس کی جانب دیکھا۔ ان کا ہاتھ ہلا اور پوری شدت سے انہوں نے واصلہ کے چہرے پر تھپڑ مارا۔ احسان فراموش باپ کے احسان فراموش بیٹی، کیا کچھ نہیں کیا بھائی اور بھابھی نے ہمارے لیے؟ اگر تمہارے باپ کی بات کو یاد رکھا جاتا ایک دن بھی یہاں پناہ نہ ملتی ہمیں۔ بھابھی نے ایک دن بھی ہمیں ماضی کا تانا نہ دیا۔ تم ہو سارے فساد کی جڑ، جس کی وجہ سے مجھے اتنی باتیں سننا پڑتی ہیں، اور اب ایک اور ذلت کا طوق میرے گلے میں سجا رہی ہو۔ کیا کمی ہے وہاج میں؟ بول، کیا کمی ہے وہاج میں؟ واصلہ کو بازو سے پکڑ کر جھنجھوڑ رہی تھی۔ واصلہ نے خاموشی سے بازو ان کی گرفت سے چھڑوائے اور صوفے پر جا بیٹھی۔ اس نے اپنی دونوں ٹانگیں سینے سے لگا کر گھٹنوں پر سر رکھ دیا تھا۔ ثنا نے دروازے پر دستک دی، اندر داخل ہو کر واصلہ کے قریب جا کھڑی ہوئی۔ باجی چائے، اس نے 2-3 بار کہا مگر واصلہ نے کوئی جواب نہ دیا۔ رکھو چائے میز پر اور جاؤ یہاں سے، شاہین بیگم نے درشتی سے کہا تو چائے میز پر رکھ کر جلدی سے کمرے سے باہر نکل گئی۔ اس لڑکے ذہن میں ایسا کیا ہے جو تم سب کی مخالفت مول لے کر؟ امی ذہن مجھے وہ سب دے سکتا ہے جو میرے پاس نہیں ہے۔ واصلہ نے سر اٹھائے اور ماں کی بات کاٹ کر کہا، کیا نہیں ہے تمہارے پاس؟ کس چیز کی کمی ہے تمہیں؟ یہ میرے بھائی بھتیجوں کا احسان ہے کہ ہم اس گھر میں عزت سے رہ رہے ہیں۔ ابھی باہر کی دنیا دیکھی نہیں تم نے، مرد کے بغیر عورت کی کیا عزت ہے معاشرے میں، کتنی میلی نظروں سے انہوں نے ہمیں محفوظ کر رکھا ہے، مگر تم۔ وہاج اچھا ہے امی، ماں سے کہا، میں اب بھی چاہتی ہوں تمہاری شادی وہاج سے ہو۔ جان اس لڑکے نے تمہیں کیا خواب دکھائے ہیں؟ اس نے مجھے کوئی خواب نہیں دکھائے، اس نے مجھ سے کوئی وعدہ نہیں کیا، مگر میری زندگی میں کچھ خواہشات ہیں اور مجھے یقین ہے وہ انہیں ضرور پورا کرے گا۔ اس نے مدلل انداز میں ماں سے کہا، تو تم وہاج سے شادی نہیں کرو گی؟
शाहीन ने एक बार फिर इस्तफसार किया। नहीं। चाय का कप उठाकर पीने लगी। शाहीन ने रुख मोड़ लिया। तासुफ से माँ को देखते हुए चाय के घूंट लेने लगी। इस माह के आखिरी जुमा की तारीख रखी है, फ़ायज़ा ने नखवत से वहाज को फ़ोन पर कहा। इतनी जल्दी? इसे हैरत का झटका लगा, फ़ौरन ही संभल गया। हमें क्या, इस जुमा की तारीख रख ले, हमारा क्या लेना देना। फ़ायज़ा बेगम शदीद खफा थी। लेकिन क्या कोई तैयारी नहीं करनी फुप्पो ने? तैयारी कैसी, इतना छोटा सा घर है, इनका जहेज़ कहाँ रखेंगे? तुम्हारे बाप ने कहा एक कमरा सेट करवा दूंगा, बाकी इसके अकाउंट में रकम मुंतकिल करवा दी जाएगी। मैंने तो साफ कह दिया, वासला बीबी शादी अपनी मर्जी से कर रही हो, तुम जानो, तुम्हारा काम। ये ना हो आए दिन फरमाइशी प्रोग्राम लेकर आ जाओ, अब ये चाहिए, अब वो चाहिए। मांगा तो इसने पहले भी कुछ नहीं अम्मी। हाँ, क्योंकि यहाँ इसे सब कुछ बिन मांगे मिल रहा था। ओके, मैं शादी में आने की कोशिश करूँगा। क्या ज़रूरत है आने की? कौन सा ज़्यादा लोग आएंगे, 2-4 लोग होंगे, निकाह करके रुखसत कर देंगे। क्यों? वो लोग वलीमा जैसे मर्जी करें, हमें मेहंदी और बारात का फंक्शन करना चाहिए। वैसे फुप्पो की इकलौती बेटी है और हमारे घर से भी वाहिद इसी लड़की ने रुखसत होना। मैं बाबा से बात करता हूँ। कोई ज़रूरत नहीं तुम्हें अपने बाप से कुछ कहने की, जो जैसे हो रहा है होने दो। हम ठाट बाट लगा कर बैठ जाएं, बारातियों को देखकर सबको अंदाज़ा हो जाएगा कि कैसे टटपूंजियों में शादी हुई, हम कितनी सफाइयाँ और किस किस को देंगे। कि तुम्हारा रिश्ता क्यों ना हुआ वासला से। बिल्कुल ठीक फैसला किया शाहीन ने। 4 लोग इनके होंगे, 4 हमारे, बस चुप करके रुखसत कर देंगे। फिर बात पलट कर बोली, मैंने इमरान भाई से बात कर ली, अगले माह ही मंगनी कर देंगे तुम्हारी और 6 माह में शादी। अम्मी इतनी जल्दी क्या है? जल्दी कैसी, मेरी और तुम्हारे बाबा की यही ख्वाहिश है। जैन कैसा है अम्मी, मतलब ज़ाहिरी शख्सियत कैसी है इसकी? पता नहीं, तुम्हारे बाप ने घर बुलाया था मगर मैं नहीं मिली, तुम्हारा क्या लेना देना। और हमारा भी। सख्त लहजे में गोया हुई, वैसे ही पूछा, अच्छा बाद में बात करूँगा। ठीक है, मगर आने की ज़रूरत नहीं। फ़ोन पर ही फुप्पो को मुबारकबाद देना, उन्होंने बेटे को ताकीद की। जी अच्छा। इसने फ़ोन बंद कर दिया। मुबारक हो। निकाह के बाद शहवार ने वासला के करीब आकर कहा। वासला ने इसकी जानिब देखकर लब भींच लिए। ये तुम्हारे लिए तोहफ़ा। इसने एक गिफ्ट पैक उसकी जानिब बढ़ाया। इसकी ज़रूरत नहीं। वासला ने बेरुखी से कहा। देखो, निकाह होती गैरों की तरह बात कर रही हो। मुस्कुरा कर कहते इसके करीब आ बैठा। वासला ने घबरा कर जैन की जानिब देखा, जिसके चेहरे पर मुस्कुराहट थी। आप ही हमारी सिफारिश कर दीजिए। शहवाज ने टांग पर टांग रखकर सोफे बैठकर जैन को मुखातिब किया। इससे पहले कि जैन कुछ कहता, वासला ने फ़ौरन इसके हाथ से गिफ्ट लेकर मेज़ पर रख दिया। जैन अब निशा की जानिब मुतवज्जा हो चुका था। वैसे वहाज से शादी न करने का फ़ैसला दुरुस्त है, मगर जैन भी मुनासिब नहीं। इसने झुक कर कहा। वासला ने गुस्से से इसकी जानिब देखा था। इससे पहले कि वासला कुछ कहती, इसने जल्दी से जेब से मोबाइल निकाला और पिक्स बनाते हैं कहने लगा। फ़ौरन फ्रंट कैमरा निकाल कर इसने 2-4 तस्वीर बना डाली। रिदा शहवार के करीब आकर खड़ी हुई। शहवार अब रिदा की जानिब मुतवज्जा था। काश इस वक्त तो मेरी माँ को मेरी फ़िक्र होती। काश कभी वो मेरी माँ बनकर सोचती। खुद ही आगे बढ़कर माँ के गले लगी। इनके हाथ फिर भी आगे ना बढ़े। शाहीन को हमेशा भाई भतीजे अजीज़ रहे थे। इस वक्त तो वासला को इनकी शदीद ज़रूरत थी। छोटे से घर में वासला को पुरतपाक इस्तकबाल हुआ था। संजीदा मिजाज जैन आज बात बेबात कह के लगा रहा था। छोटी दोनों तो इसके करीब से हटने का नाम न ले रही थी। निशा बेतहाशा खुश थी। रुखसार बेगम इसके सदके वारी जा रही थी। इस घर में तमाम सहूलियात ना थीं जो इसे मामों के घर मैसर थीं, मगर यहाँ सुकून था, खलूस था। दूसरे दिन छोटी सी रस्म वलीमा थी। ये एक नहायत छोटे पैमाने की तकरीब थी जिसमें चंद ही लोग मौजूद थे। फ़ायज़ा बेगम बड़े ठाठ से कुर्सी पर विराजमान थी। जैन को वासला के करीब बैठा देखकर होर के पहलू में लंगोर कहकर सर झटका था। ये तकरीब घर के सामने टेंट लगाकर मनाई जा रही थी क्योंकि घर काफ़ी छोटा था। वासला के घर वालों के लिए खाना कमरे में मंगवाया गया। वासला और जैन भी इधर ही मौजूद थे। खाना देखकर सब अजीब निगाहों से एक दूसरे को देख रहे थे। मैं थोड़ी देर में आता हूँ वासला। वो जैन उठ खड़ा हुआ था। इसके जाने के बाद फ़ायज़ा ने नखवा से सर झटका। मैं निकाल देती हूँ खाना। वासला ने हाथ बढ़ाकर खाना प्लेट में डालना चाहा। यह खाना हम घर के मुलाजमीन को ना दें जो वासला तुम हमें पेश कर रही हो, फ़ायज़ा बेगम ने तनफ़ुर से कहा। रिदा ने भी नाक भूं चढ़ाई। मैंने तुम्हें मना भी किया था, कोई ज़रूरत नहीं आने की, तुम फिर भी आ गए। फ़ायज़ा वहाज से मुखातिब थी। वहाज ने वासला की सिम देखा। वो भी इसी को देख रही थी। जब मुमानी ने आपको मना किया था तो आपको क्या ज़रूरत थी आने की?
گولڈن رنگ کی میکسی میں سادگی میں بھی حسن ڈھاتی واصلہ نے اسے مخاطب کیا۔ اسی لمحے کمرے میں زین داخل ہوا تھا۔ اس کے چہرے پر ناگواریت کی جگہ فوراً اپنائیت نے لے لی۔ آپ لوگ آرام سے کھانا کھائیں نا، زین نے کہا۔ جی کھا لیا ہے، ردا نے کہہ کر ٹیشو سے منہ صاف کیا۔ بس اتنا سا؟ زین کہہ کر خاموش ہو گیا۔ وہاج نے کمرے میں ارد گرد نگاہ دوڑائی۔ کمرہ مصنوعی پھولوں سے سجا تھا۔ واصلہ کے قیمتی فرنیچر یہاں ذرا نہ جچ رہا تھا۔ یہاں اچھا کیا لگ رہا تھا؟ شاید کچھ بھی نہیں، حتیٰ کہ واصلہ بھی نہیں۔ امی چلیں، ماں کو مخاطب کرتے اٹھ کھڑا ہوا۔ فائزہ بیگم بھی فوراً کھڑی ہوئی۔ ان کی تائید میں باقی سب بھی اٹھ کھڑے ہوئے۔ خوش رہو، میر آصف نے اسے گلے لگا کر خوب دعائیں دی۔ شاہین غیروں کی طرح مل کر کمرے سے نکل گئیں۔ سب اپنی اپنی گاڑیوں میں جا کر بیٹھنے لگے۔ وہاج نے رک کر جیب سے ایک لفافہ نکالا۔ اوہ، میں تو واصلہ کو سلامی دینا ہی بھول گیا۔ رہنے دو، شاہین نے اسے منع کیا، مگر ان کی بات کو سنی انسنی کرتے گاڑی سے واپس اترا اور لمبے لمبے ڈگ بھرتا گلی سے گزر کر اس کے گھر کی جانب بڑھنے لگا۔ ارے آپ! دروازے پر دستک سن کر نشا نے دروازہ کھول دیا۔ جی وہ مجھے واصلہ سے ملنا ہے، آئیے بھابھی اپنے کمرے میں ہیں۔ وہ دستک دے کر اندر داخل ہو تو زین نے روتی واصلہ کے ہاتھوں کو یکدم چھوڑا تھا۔ وہاج نے حیرت سے ٹیشو سے آنسو صاف کرتی واصلہ کو دیکھا۔ وہ واصلہ اپنی والدہ کی وجہ سے۔ زین نے بات ادھوری چھوڑ دی۔ وہاج آگے بڑھ کر واصلہ کے قریب آیا۔ کیا ہوا؟ اس نے پوچھا۔ کچھ نہیں، بس ویسے ہی۔ تمہیں کسی نے کچھ کہا ہے؟ مجھے کوئی کچھ کیوں کہے گا؟ حیرت سے اس کی جانب دیکھ کر کہا۔ میں بھی آتا ہوں۔ زین کمرے سے باہر نکل گیا۔ تمہیں اس نے کچھ کہا؟ وہاج نے زین کو باہر نکلتا دیکھ کر ہاتھ کا اشارہ دروازے کی طرف کرتے ہوئے کہا۔ آپ کیسی بات کر رہے ہیں؟ وہ میرا شوہر ہے، آپ کو ان کی عزت کرنی چاہیے۔ چند لمحے لب بھینچے کھڑا رہا۔ یہ لو میری طرف سے شادی کا تحفہ، میں تمہارے لیے کچھ خرید تو نہ سکا، تم اپنی مرضی سے کچھ لے لینا۔ وہاج نے لفافہ اس کی جانب بڑھایا۔ نہیں، اس کی ضرورت نہیں، میرے پاس سب کچھ ہے۔ ضرورت ہمیشہ سبھی چیزوں کی نہیں ہوتی، اسے میری طرف سے شادی کا تحفہ سمجھ کر رکھ لو۔ وہاج نے کہا تو اس نے خاموشی سے لفافے کو تھام لیا۔ اس کی جانب دیکھا۔ یہ تو بہت زیادہ ہیں۔ اس نے لفافہ کھولتے ہوئے کہا۔ کچھ زیادہ نہیں، اگر میں جلدی آتا تمہارے لیے ضرور کچھ خریدتا، میں تاخیر سے پہنچا اس لیے سلامی رقم کی صورت میں دے رہا ہوں۔ وہ کہہ کر کوٹ سیدھا کرتے ہوئے جانے لگا۔ ایک منٹ وہاج، اس نے وہاج کو روکا۔ لفافہ کھول کر ایک نوٹ نکالا، باقی لفافہ وہاج کی جانب بڑھایا۔ یہ لیجئے، جو میرا تحفہ تھا میں نے لے لیا، میں نے اپنی حیثیت کے مطابق سلامی لے لی۔ اس نے نیلا نوٹ اس کے سامنے لہرایا۔ تم پاگل ہو واصلہ؟ وہاج نے اسے گھورا۔ کل آپ کی شادی ہوگی، آپ مجھے بلائیں گے، میں اتنی بھاری سلامی کیسے دوں گی؟ میرے شوہر کی اتنی حیثیت نہیں۔ واصلہ نے اسے بغور دیکھتے ہوئے کہا۔ شٹ اپ واصلہ، تمہیں اپنے دماغ کی علاج کی ضرورت ہے۔ اب کہ اس کے لہجے الفاظ میں واضح سختی تھی۔ مجھے تم سے ایسی بات کی توقع نہ تھی۔ جہاں تک میری شادی کی بات ہے، تم یوں بھی آؤ، ہمیں اچھا لگے گا، تمہارا آنا ہی کافی ہے۔ میں، تم اور شہوار بھائی اکٹھے پلے بڑھے، یہ سب باتیں مناسب نہیں لگتی۔ یہ کہہ کر اس نے واصلہ کی جانب دیکھا۔ جانے کو قدم بڑھائے، دروازے قریب آ کر وہ رکا، پلٹ کر دیکھا۔ کیا ایک بات پوچھ سکتا ہوں؟ اس نے سوال کی اجازت طلب کی۔ اس نے اس بات میں سر ہلایا۔ ایسا ذہن میں کیا تھا جو مجھ میں نہ تھا؟ وہاج انکار کی وجہ جاننا چاہتا تھا۔ وہ خاموش رہی۔ بولو واصلہ۔ واصلہ کی خاموشی ہنوز قائم تھی۔ اتنے میں وہاج کے موبائل پر بیل بجی۔ فائزہ اسے فون کر رہی تھی۔ اس نے سنے بغیر کال کاٹ دیا، لمبے لمبے ڈگ بھرتا باہر نکل گیا۔ واصلہ اس کی جاتے بے دم انداز میں صوفے پر گر گئی اور لفافے کی جانب غائب دماغی سے دیکھنے لگی۔ 6 ماہ بعد، واصلہ کی شادی کو 6 ماہ ہو گئے تھے۔ وہ اس گھر میں بے تحاشا خوش تھی۔ رخسار بیگم اس سے بے تحاشا محبت کرتی تھی۔ نشا اور اس کی بہنیں اسے بہنوں کا سامان دیتی تھیں۔ زین کی شفاف محبت پا کر وہ نہال تھی۔ کبھی تو وہ رو پڑتی تھی، کہاں اتنی محبتوں کے قابل تھی۔ ان 6 ماہ میں نشا اور حبیبہ کا اچھے گھرانے میں رشتہ ہو گیا تھا اور گھر میں شادی کی تیاریاں جاری تھیں۔ وہ ان 6 ماہ میں صرف ایک بار میر ہاؤس گئی تھی، وہ بھی زین کی ضد پر۔ وہ چاہتا تھا وہ اپنی ماں سے مل کر انہیں منائے۔ پتہ نہیں وہ راضی تھیں یا نہیں، مگر اسے خوش دیکھ کر مطمئن ہو گئی تھی۔ شاہین نے اسے دعا اور وہاج کی منگنی کی خبر سنائی تھی اور ساتھ ہی یہ بھی اطلاع دی تھی کہ 1 سال تک شادی متوقع تھی۔ وہ اس منگنی میں شرکت نہیں کرنا چاہتی تھی، مگر جب میر آصف نے اسے خود فون کر کے بار بار آنے کی تاکید کی تو انہیں منع نہ کر سکی۔ اس نے وعدہ کر لیا تھا آنے کا۔ اسے معلوم نہ تھا یہ فنکشن اسے زندگی کا سب سے بڑا دکھ دے جائے گا۔ کاش اسے پہلے خبر ہو جاتی تو زین کو گھر سے نکلنے ہی نہ دیتی۔
कैसी लग रही हूँ? शीशे के सामने से हटकर बेड पर नीम दराज ज़ैन के करीब आकर कहने लगी। ज़ैन ने फ़ोन से निगाह हटाकर इसकी जानिब देखा। जामनी रंग के लिबास में हल्का सा मेकअप किए बेतहाशा खूबसूरत लग रही थी। ज़ैन ने मुस्कुराकर इसे देखा, उठकर इसके करीब आया। मैं क्या सोच रहा हूँ? सोचना बाद में, पहले तस्वीर बनाते हैं। फ़ोन उठाकर कैमरा ऑन करने लगी। फंक्शन में जाना कैंसल। इसके बाजू थामते हुए कहा, ऐसे कैसे कैंसल? अम्मी मेरा इंतज़ार कर रही होंगी। मैं ना गई तो मामू कितने नाराज़ होंगे। तो किसने कहा था इतना तैयार हो? मेरा दिल चाह रहा है तुम्हें सामने बिठाकर देखता रहूं। ज़ैन वासला ने कुछ कहना चाहा, मगर इसने इसे अपनी बाहों में समो लिया। यूँ लगता है हर गुजरते दिन के साथ तुमसे मोहब्बत बढ़ती ही जा रही है। तुम क्यों इतनी अच्छी हो? लोगों की मोहब्बत शादी के बाद कम होती है, आपकी बढ़ती जा रही है। उसने शरारत से इसकी नाक को छुआ। यार वासला, तुम बहुत अच्छी हो। मेरा दिल करता है तुम भी लड़ो झगड़ो, मगर ना तो तुम नाराज़ होती हो ना लड़ती झगड़ती हो। मुझे तो गुस्सा आता ही नहीं, तो करूं कैसे तुम्हारे ऊपर? ज़ैन ने बेबसी से कहा था, ताकि फिर हमारी लड़ाई भी हो। चलें, कल ऐसा करना कि लेट आना, फिर मुझे गुस्सा आएगा, फिर हम लड़ेंगे। आइडिया अच्छा है, ज़ैन ने कहा। दोनों खिलखिलाकर हंस पड़े। आज दिल चाह रहा है तुम्हें बस देखता ही चला जाऊं, तुमसे एक पल दूर ना रहूं। ज़ैन इसका दीवाना था, मगर आज इसकी दीवानगी का अजब ही रंग था। इसका दिल चाहा माँ को फ़ोन करके अपने ना आने की इत्तला दे, फिर मामू की नाराज़गी के ख्याल से रुक गई थी। ये कौन सा वक्त है इजहार मोहब्बत का? हमें देर हो रही है। तुम्हें लगता है तो तुम्हें देखता हूँ तो जी उठता हूँ, खुद पर रश्क आता है, किस्मत का शुक्रगुजार होता हूँ। मोबाइल पर फ़ोन की बेल बजी। मेरा फ़ोन। वासला ने हड़बड़ा कर कहा, जी मैं आ रही हूँ, बस 15 मिनट में पहुँचती हूँ, आप फिक्र ना करें। शाहीन बेगम को अपने आने की बाबत बताकर वो अपना हैंडबैग उठाने लगी। जाना इसकी मजबूरी थी। इसका दिल चाह रहा था चुपचाप बैठकर ज़ैन की मोहब्बत का गीत सुने। अम्मी इंतज़ार कर रही हैं, जल्दी से बाइक की चाबी लेकर आ जाएं। वो कमरे से निकल गई। ज़ैन ने गहरी सांस भरी और टेबल से चाबी उठाकर गली में चला आया, जहाँ वानिया रुखसार बेगम के साथ खड़ी थी। ठीक है आंटी, मैं जल्दी आ जाऊंगी। बाइक मीर हाउस के बाहर रुकी। पूरा घर रोशनियों में नहाया हुआ था और घर के बाहर सड़क पर दूर दूर तक गाड़ियाँ ही गाड़ियाँ खड़ी थीं। ज़ैन ने इधर उधर देखा। वासला को देखने लगा, जो बाइक से उतरकर अपने दुपट्टे को संभालने में मसरूफ़ थी। मैं जल्दी आ जाऊंगा और बाहर आकर तुम्हें कॉल करूंगा, तुम आ जाना। वासला खफगी से इसे देखने लगी। नाराज़ी दिखाई। ज़ैन हौले से मुस्कुरा दिया। अच्छा, अब मैं अंदर जा रही हूँ, अम्मी की फिर से कॉल आ रही है। वासला ने अपने फ़ोन की जानिब देखते मसरूफ़ अंदाज में कहा। वासला, एक बात पूछूं? चंद कदम आगे बढ़ी थी ज़ैन की आवाज़ पर पलटकर इसे देखने लगी। हाँ पूछें। तुमने मुझसे शादी का फ़ैसला क्यों किया था? कभी अफसोस नहीं हुआ ये रौन के, ये ठाट बाट, ये सब कुछ तुम्हारा हो सकता था? वासला की पेशानी पर 2 लकीरें नमूदार हुई। आज लगता है हमारी लड़ाई पक्की है। वासला, ज़ैन ने कुछ कहना चाहा। क्या आप मुझसे शादी करके पछता रहे हैं? आपको अपने फ़ैसले पर दुख है कि क्यों मुझसे शादी की? कमर पर हाथ रखे लड़ाका अंदाज में बोली। पास से गुजरते कपल ने रुककर वासला की तरफ देखा, फिर ज़ैन की तरफ। अच्छा मैं चलता हूँ, जल्दी आ जाऊँगा। ज़ैन ने दूसरों को मुतवज्जा देकर बाइक को किक लगाई थी। नहीं, आप मेरी बात का जवाब दें। सारी बातों का जवाब एक ही है, आई लव यू। ज़ैन ने अपनी मुस्कुराहट को होंठों तले दबाया। इससे पहले वासला कुछ और कहती, ज़ैन मैं जल्दी आ जाऊँगा कहकर बाइक ले उड़ा। वासला खड़ी से तब तक देखती रही जब तक ज़ैन की बाइक नज़रों से ओझल ना हो गई। फ़ोन एक बार फिर बोल उठा। इस बार फ़ोन मीर आसिफ का था। सलाम मामू, मैं घर के बाहर ही खड़ी हूँ, बस आ रही हूँ। फ़ोन कान से लगाए तेज़ तेज़ बोलती गेट पार कर गई। अभी मंगने का फंक्शन था, मगर यूँ लग रहा था पूरे शहर को मधु किया हो। वो हॉल में बने स्टेज के पास आ रुकी। इसे देखते ही शाहीन बेगम तेज़ी से इसकी तरफ बढ़ी। इतनी देर में आई हो, सब मेहमान आ गए और तुम्हारे मामू बार बार तुम्हारा पूछ रहे थे और आप हमेशा की तरह शर्मिंदा हो रही थी। वासला ने बजाय राम से लहजे में कहा था। शाहीन बेगम इसे घोर कर रह गई। कभी तो अम्मी मेरे बारे में सोच लिया करें, पहले मुझे तो गले लगाकर प्यार कर लें, मेरा हाल ही पूछ लें, लेकिन नहीं। मैं जब तक मामू दीगर लोगों से ना मिल लूँ आपकी इंसल्ट होती रहेगी। मामू मुमानी से मिलने के बाद वो स्टेज की जानी बढ़ी, जहाँ वहाज और दुआ स्टेज पर विराजमान थे। ब्लैक 3 पीस सूट में सलीके से तराशे बालों के साथ वहाज की सज धज ही निराली थी, किसी शहजादे से कम न लग रहा था। इसके साथ ही दुआ पूरे इस्तेहकाक से बैठी थी, सिल्वर रंग की बगैर बाजू के मैक्सी में, दुपट्टा एक जानिब शाने पर लटकाए, हीरों का नफीस सेट गले में पहने, वो भी बहुत हसीन लग रही थी। वासला को अपनी जानिब आता देखकर वहाज कोट के बटन खोलता अपनी जगह से खड़ा हो गया। मुबारक हो। वासला ने करीब आकर गिफ्ट थमाते हुए इसे मुबारकबाद दी।
زین نہیں آیا؟ وہاج نے ارد گرد دیکھتے ہوئے کہا۔ نہیں، وہ انہیں کچھ کام تھا اس لیے مجھے چھوڑ کر چلے گئے ہیں۔ واصلہ اس کی بات کا جواب دے کر دعا سے ملنے کے لیے آگے بڑھی۔ وہ جتنا گرم جوشی سے آگے بڑھی، دعا نے اتنی سرد مہری دکھائی تھی اپنی جگہ سمٹ گئی۔ یہ میں آپ کے لیے لائی تھی۔ شاپنگ بیگ سے گفٹ نکال کر اس نے دعا کی جانب بڑھایا۔ اس کی ضرورت نہیں تھی، خیر وہاں رکھ دو، دعا نے نخوت سے کہتے میز پر رکھنے کا اشارہ کیا۔ دعا کے اس رویہ پر وہاج بھی سٹ پٹا گیا۔ فوراً سنبھل کر تصویر بنواتے ہیں کہا اور فوٹوگرافر کو اشارہ کرنے لگا۔ نہیں، مجھے نہیں بنوانی تصویر۔ اسٹیج سے اترنے لگی۔ نہیں واصلہ، رک جاؤ۔ وہاج نے اس کی جانب دیکھا۔ واصلہ رک گئی۔ اتنے میں تصویر بنانے والا بھی آ گیا۔ کم آن دعا، وہاج نے آہستہ سے دعا کو کہا تو اسے ناچار اٹھنا ہی پڑا تھا۔ آپ تھوڑی ساتھ ہوں۔ فوٹوگرافر وہاج سے کافی فاصلے پر ہو کر کھڑی واصلہ سے کہا۔ اسے مجبوراً تھوڑا سا وہاج کی جانب ہونا پڑا۔ اس نے تصویر بنائی اور ردا اسٹیج کی جانب آئی تو دعا اس کی جانب متوجہ ہو گئی۔ وہاج نامحسوس طریقے سے کھسک کر واصلہ کے قریب ہوا اور کچھ کہنا چاہا تو واصلہ نے اس کی جانب دیکھا۔ دونوں کی نگاہیں ملی۔ کیمرے نے اس منظر کو محفوظ کر لیا۔ زبردست، اس نے انگوٹھا دکھا کر داد دی۔ واصلہ اس کے پاس سے ہٹ کر ردا کی جانب چل دی۔ ردا سے ملنے کے بعد وہ اسٹیج سے اتری اور شاہین کے پاس جا بیٹھی جو صوفے پر اکیلی بیٹھی تھی۔ فائزہ مومانی اپنے میکے والوں کے ساتھ خوش گپیوں میں مصروف تھی۔ ہاں، آج تو بڑے بڑے لوگ آئے ہیں، شہوار نے سافٹ ڈرنک کا گلاس تھامے ہوئے واصلہ کے قریب آ کر کہا۔ واصلہ جو شاہین سے باتوں میں مصروف تھی، اس کی آواز پر چونک کر سر اٹھایا۔ اس نے سنجیدگی سے رخ موڑ کر اسٹیج کی جانب دیکھنا شروع کیا جہاں منگنی کی رسم ادا ہونے والی تھی۔ چاروں طرف شور و غل تھا، اس قدر کہ کانوں میں کوئی آواز نہ سنائی دے۔ وہاج نے دعا کو انگوٹھی پہنانے سے پہلے ادھر ادھر دیکھا، پھر شاہین بیگم کو سامنے پا کر انہیں اشارے سے اسٹیج پر بلایا۔ شاہین وہاج کا اشارہ سمجھ کر خوشی سے اٹھ کر فوراً اسٹیج پر چلی گئی۔ شہوار واصلہ کے قریب صوفہ پر ہی براجمان ہو گیا۔ واصلہ کے چہرے پر ناگواری کے آثار تھے۔ ویسے تم نے وہاج سے شادی سے انکار کر کے بہت اچھا کیا، مگر ذہن سے شادی کا فیصلہ بھی غلط ہے، وہ تمہیں ڈیزرو نہیں کرتا۔ واصلہ چپ چاپ ہاتھوں کو مسلتی رہی۔ یہ اس کی عادت تھی، وہ جب بھی پریشان ہوتی یوں ہی ہاتھوں کو مسلتی رہتی۔ ویسے تم نے کبھی ہمیں یاد کیا؟ خباثت سے مسکراتے اس نے ذرا جھک کر کہا۔ واصلہ اس سے زیادہ ضبط نہ کر سکتی تھی، اس لیے وہاں سے اٹھ کھڑی ہوئی اور اندرونی حصے کی طرف بڑھ گئی۔ باہر رنگ و بو کا سماں تھا۔ ویٹر کھانا میز پر لگا رہے تھے، رنگین آنچل لہرا رہے تھے، ہر چہرے پر مسکراہٹ تھی۔ یہ ایک مکمل منظر تھا، ایسا کہ جس پر رشک کیا جاتا۔ وہ اپنے کمرے کی کھڑکی سے باہر دیکھ رہی تھی۔ وہاں جب شاندار شخصیت لیے کھڑا مختلف پوز بنا کر تصاویر بنوا رہا تھا۔ چند لمحوں بعد میر شہوار بھی اپنی بیوی ردا کے ہمراہ اسٹیج پر وارد ہوا۔ اب وہ لوگ دعا اور وہاج کے ساتھ تصاویر بنوا رہے تھے۔ واصلہ نے ذرا سا جھک کر ماں کو دیکھنا چاہا۔ وہ اسٹیج کے ایک جانب کھڑی تھی، ان کو دیکھ کر کچھ سوچا، باہر نکل گئی۔ وہ ماں کے قریب جا کر کھڑی ہوئی۔ شاہین نے مسکرا کر اسے دیکھا۔ وہ شاید اسے کچھ کہنا چاہتی تھی مگر یہ موقع نہ تھا نہ فرصت۔ امی آئیں، ادھر بیٹھ کر بات کرتے ہیں۔ ماں کے کندھے پر ہاتھ رکھا۔ شاہین اس کا ہاتھ تھام کر اسٹیج سے نیچے اترنے لگی۔ وہاج نے فوٹوگرافر کو روک کر آگے بڑھ کر آواز دی، واصلہ فیملی فوٹو بن رہی ہے، آپ دونوں بھی آئیں۔ وہاج کی آواز سن کر شاہین کا دل اداس ہو گیا اور پھر چہرہ کھل اٹھا تھا۔ بھلا ان کا بھتیجا انہیں بھول سکتا تھا؟ ان کا مان نہیں ٹوٹا تھا۔ شاہین بیگم نے بھتیجے کی آواز سن کر واصلہ کو دیکھا، جیسے کہہ رہی ہوں دیکھ لو واصلہ، کیسے میرے بھتیجے مجھے یاد رکھتے ہیں، اور ایک تم ہو کہ۔ فرتے جذبات سے وہاج کو دیکھ رہی تھی۔ جب وہاج نے آگے ہو کر شاہین کی جانب ہاتھ بڑھا کر کہا، آئیں نا پھپھو۔ شاہین نے فوراً بھتیجے کا ہاتھ تھام لیا۔ وہاج کی توجہ بے رخی سے کھڑی واصلہ کی جانب تھی۔ تم بھی آؤ نا واصلہ۔ نہیں شکریہ، آپ لوگ بنوائیں تصویر، میں اس فیملی کا حصہ نہیں ہوں اب، کہہ کر وہ رکھائی سے پیچھے ہٹنے لگی۔ یہ صرف تم سوچتی ہو، تم بھی اس خاندان کا حصہ ہو۔ وہ بغیر کوئی جواب دیے اسٹیج سے دور جا کر زین کا نمبر ڈائل کرنے لگی۔ وہاج نے شاہین کو تھام کر اپنے ساتھ اسٹیج کی جانب بڑھایا۔ بیٹا میں معذرت کرتی ہوں واصلہ۔ او پھپھو، وہ پاگل ہے، چھوڑیں، آپ آئیں، کہہ کر وہاج شاہین کو لے کر اسٹیج پر چلا گیا جہاں سب اس کے منتظر تھے۔ فنکشن ختم ہو چکا تھا۔ ردا کے ساتھ مل کر اب دعا تحائف کھول رہی تھی۔ وہاج بھی پاس ہی بیٹھا موبائل پر مصروف تھا۔ وقتاً فوقتاً کوئی بات کر دیتا۔ شاہین بھی وہیں بیٹھی تھی۔ سب خوش تھے سوائے واصلہ کے، جو بار بار زین کا نمبر ڈائل کر رہی تھی اور کمرے میں بے چینی سے ٹہل رہی تھی۔ اس نے نشا کو بھی نہ فون کیا کہ سب پریشان ہوں گے۔ زین نے 1 گھنٹے میں آنے کا کہا تھا۔
4 घंटे हो गए थे और एक बार फिर वासला ने नंबर डायल करने के बाद धुंधलाई नज़रों से घड़ी की जानिब देखा जहां 12:45 बज रहा था। इसी सोच में थी कि निशा की कॉल आ गई। इसका फ़ोन अटेंड करती ही निशा बोली, हेलो वासला, कहाँ हो? अभी तक घर नहीं आए, अम्मी परेशान हो रही हैं। कैसे आऊँ, अभी तक जैन नहीं आए, उसने भराई हुई आवाज़ में कहा। क्या मतलब, कहाँ है भाई? निशा ने हैरत से कहा, पता नहीं, मैं कब से इनका नंबर डायल कर रही हूँ, राब्ता नहीं हो पा रहा। इसने रोते हुए कहा, ओके तुम परेशान ना हो, मैं साजिद भाई से पता करती हूँ। इसे तसल्ली देते निशा ने फ़ोन बंद कर दिया। वासला का जवाब दे रहा था। इसने अपना हैंडबैग उठाया और बाहर निकल आई। परेशानी इसके चेहरे से आया थी। लाउंज में सब खुशगप्पियों में मसरूफ थे। इसे परेशान देखकर मीर आसिफ फ़ौरन बोले, क्या हुआ बेटा, क्यों परेशान हो? उन्होंने परेशानी और मोहब्बत से पूछा। वो जैन अभी तक नहीं आए, ना ही इनसे राब्ता हो पा रहा। इसने मोबाइल की जानिब देखते हुए कहा, परेशान ना हो बेटा, मैं भी पता करवाता हूँ। वहाज, तुम जैन को फ़ोन मिलाओ, कहाँ रह गया वो, अभी तक क्यों नहीं आया? उन्होंने वहाज को हुक्म सादर किया। वो नंबर डायल करने लगा। तीसरी बेल पर फ़ोन उठा लिया गया। हेलो जैन, वहाज ने कहा ही था कि वासला फ़ौरन करीब आई। इसके हाथ से फ़ोन लेना चाहा। मुझे जैन से बात करनी है। उसने इसे हाथ के इशारे से रोककर ख़ुद बात सुनने लगा। बात सुनकर अच्छा बेहतर कहा और परेशानी के आलम में फ़ोन बंद कर दिया। मेरी बात करवाओ जैन से, मैं ख़ुद इसे फ़ोन करती हूँ, कहकर इसने नंबर डायल करना चाहा। वहाज ने इसके हाथ से फ़ोन ले लिया। वो जैन का एक्सीडेंट हुआ, वो अस्पताल में। वहाज की मरी मरी से आवाज़ निकली, है मेरे अल्लाह। शाहीन ने दिल थाम लिया। नहीं, ऐसा नहीं हो सकता। वासला चीखते बाहर को दौड़ी। रुको वासला, वहाज चिल्लाया, मुझे जैन के पास अस्पताल जाना है। वासला, जैन ठीक है, मामूली से एक्सीडेंट है, मैं तुम्हें ले चलता हूँ। वासला को अपनी सांसें थमती महसूस हुई। इसके कदम मन भर भारी हो रहे थे। इसके लिए कदम उठाना मुश्किल था, मगर वो हिम्मत जमा करके जा रही थी। वहाज ने इसे बाजू से पकड़कर गाड़ी में बिठाया। वो अब अस्पताल की जानिब जा रहे थे। मीर आसिफ भी अपनी गाड़ी लेकर उनके पीछे निकले। वो अस्पताल पहुंचे तो ज़िंदगी की डोर ख़त्म होने को थी। डॉक्टर से जैन की बाबत पूछकर वो लोग वासला के करीब आए। वो बुत बनी खड़ी थी। वहाज बिल्कुल खामोश हो गया। मेरे अंदर तो वासला का सामना करने की हिम्मत नहीं वहाज, मीर आसिफ ने सर उठाकर बेटे से कहा। तो वहाज इनका कंधा थपथपाकर बाहर आ गया। वहाज वासला को लेकर आईसीयू के बाहर आ खड़ा हुआ। वासला ने सहमी नज़रों से आईसीयू के बंद दरवाजे को देखा, फिर वहाज की तरफ। वहाज ने इसकी आंखों की सुर्ख होती रगों से नज़रें चुराई और सर झुकाकर दुआ करने लगा। तो मुझे जैन के घर वालों में से किसी का नंबर दो, मैं इन्हें इत्तला करता हूँ और यहाँ बुलवा लेता हूँ, वो सब भी परेशान हो रहे होंगे। वहाज ने इतनी आहिस्तगी से कहा था कि वासला मुश्किल से सुन पाई थी। इसने अपने हाथ में पकड़ा फ़ोन बिना कुछ कहे वहाज की तरफ बढ़ा दिया और ख़ुद दीवार के साथ टेक लगाकर खड़ी हो गई। वहाज इसका फ़ोन लेकर राहदारी के आखिर में गया जहां इसके पर्सनल गार्ड्स खड़े थे। वासला ने गायब दिमागी से राहदारी के आखिर में देखा। वहाज अपने गार्ड्स को कुछ कह रहा था, शायद वो जैन के घर वालों को लाने का कह रहा था। वासला ने अपनी आंखों के पुतलियों को घुमाया और गर्दन मोड़कर आईसीयू के ऊपर जलते सुर्ख बल्ब को देखने लगी। इसकी आंखें धुंधलाने लगी थी। मेरे पास जैन के सिवा कुछ नहीं, अल्लाह अल्लाह प्लीज़ मुझसे जैन को मत दूर करना। मैं इसके बगैर कैसे जीऊँगी, मैं इसके बिना कैसे रहूँगी। वो वहीं ज़मीन पर बैठकर हिचकियों से रोने लगी। वहाज पलटकर इसके करीब आया, बामुश्किल इसे ज़मीन से उठाकर पास पड़े बेंच पर बिठाकर ख़ुद भी ज़रा से फासले पर आ बैठा। वहाज प्लीज़ दुआ करो जैन को कुछ ना हो, वो ठीक हो जाए। लरसते होंठ और भीगी पलकों के साथ वहाज की सिम देखती वो कह रही थी, वो ठीक हो जाएगा, प्लीज़ ख़ुद को संभालो। वहाज का दिल वासला को यूँ रोता देखकर दुख से भर गया था। बस मैं इसके बिना नहीं रह सकती, कैसे रहूँगी। प्लीज़ अल्लाह से कह दो कि जैन को वासला से दूर ना करे। इसे जैन के सिवा कुछ नहीं चाहिए। मैं कभी भी अल्लाह से कुछ और नहीं मांगूंगी। प्लीज़ अल्लाह से मेरी सिफारिश कर दो। वो कहकर अपना चेहरा दोनों हाथों से छुपाकर रो पड़ी। वहाज ने उलझ कर बिलक बिलक कर रोती वासला की तरफ देखा। वो कहना चाहता था कि वो वासला को तसल्ली देना चाहता था, मगर लफ्ज़ जाने कहाँ खो गए थे। वो सब कुछ भूल कर बस एक ही बात सोचे जा रहा था, ऐसा क्या है जैन में जो वासला इसके लिए इतना तड़प रही है। वो आम सी शक्लो सूरत, आम सी हैसियत वाला शख्स इतना अहम क्यों है? वो कौन सी खूबी है जो वासला जैसी शहजादियों किसी आन बान रखने वाली लड़की इसके लिए इतना रो रही है? वो चाह कर एक सिर्फ तसल्ली का बोल नहीं बोल पा रहा था। वासला, निशा भागती इसके करीब आई और इसे अपने बाजू में भर लिया। वो दोनों रो रही थी। उसके पीछे रुखसार बेगम भी पज़मुर्दा हालत में चली आ रही थी। भाई को क्या हुआ वासला? तुम दोनों ठीक ठाक हंसते मुस्कुराते घर से निकले थे, फिर कैसे एक्सीडेंट हो गया? आंसुओं के बीच वासला से पूछ रही थी।
आंटी आप इधर आकर बैठें। वहाज ने खड़े होकर रुखसार को बैठने की जगह दी। मुझे जैन ने 1 घंटे में आने का कहा था, फिर इनसे राब्ता ही ना हो पाया। अभी भी वहाज का राब्ता हुआ। निशा रो रही थी, छोटी दोनों भी माँ के साथ लगकर रोने लगी। वहाज निशा और वासला को बैठने की ताकीद करता बाप की जानिब बढ़ गया। इसे देखकर मीर आसिफ ने मायूसी से सर हिलाया। शायद कोई मौजज़ा और वो जैन बच जाए, मगर बचने की उम्मीद बहुत कम है। अगर बच भी गया तो शायद ही कभी अपने पाँव पर खड़ा हो सके, क्योंकि गाड़ी इसके निचले हिस्से पर से गुजर गई और इसकी रीढ़ की हड्डी मुकम्मल कुचली गई है। इसी असना में आईसीयू का दरवाज़ा खुला और डॉक्टर बाहर आया। हमने भरपूर कोशिश की है, मगर जो अल्लाह की मर्ज़ी। आई एम सॉरी। डॉक्टर ने मायूसी से सर झुका कर कहा। इससे ज़्यादा सुनने की वासला में हिम्मत ना थी, बेहोश होकर गिर गई। 8 माह बाद वो एक बार फिर इसी दहलीज पर आ खड़ी हुई थी, जहाँ लौटकर ना आना चाहती थी। इसकी माँ भी चंद साल कबल यूं ही बेटी को लिए आई थी। हाँ, वो अकेली थी। इसने नीले आसमान की जानिब देखा। अंदर आओ वासला, मीर आसिफ ने कहा तो इसने पहले अपने पैरों की जानिब, फिर मीर आसिफ की जानिब शिकवा कना नज़रों से देखा। अगर मैं किस्मत से लड़ सकता तो बहन के नसीब में सुख लिखवाता, जो कई साल पहले बेवगी की चादर ओढ़कर बेटी को उठा इस घर की दहलीज पर आई थी। उन्होंने इसे कंधों से थाम कर अंदर ले जाना चाहा और ड्राइवर को सामान लाने का इशारा किया। इसने ज़्यादा की चाह कब की थी? इसे तो बस इज्जत से घर की चौखट चाहिए थी। जैन के साथ खुश थी, जो किस्मत को मंजूर। जैन की वफ़ात के बाद रुखसार बेगम इस शहर से जाना चाहती थी। पहले जैन के वालिद की मौत, फिर जैन की। वो टूट गई थी। वो अपने गांव वापस जा रही थी। निशा और हबीबा की सादगी से रुखसती के बाद उन्होंने गांव जाने का फ़ैसला कर लिया था। उन्होंने वासला को साथ चलने का ना कहा। जवान बच्ची थी, वो क्यों कर इसे बांध लेती। वासला इनके साथ जाती, मगर माँ को अंजाइना अटैक हुआ था, जिसकी बिना पर इन्हें छोड़कर जाना भी मुमकिन ना था। वाहिद इसी का आसरा तो था अब इसे। वासला को इस घर में आए चंद दिन हो गए थे। इसका ज़्यादातर वक्त अपने कमरे में ही गुजरता। शाहीन बेगम कोई बेटी का गम खार गया था। वहाज इसका हत्तुल वसे ख्याल रखने की कोशिश करता। दुआ को ये बात मालूम हुई तो इसने खूब झगड़ा किया और वहाज से मंगनी तोड़ने का ऐलान कर दिया। इसे लगता था कि वहाज इसे मनाएगा, मगर शायद वहाज खुद भी यही चाहता था। वो तवज्जो चाहती थी और वहाज इसे वक्त ना देता था। वो वहाज से मिलना चाहती तो वहाज मसरूफियत का बहाना बना देता, जिस पर दुआ यूं भी शदीद नाला थी। इस दिन वो कई दिन बाद कमरे से बाहर आकर लाउंज में बैठी। शाहीन बेगम भी इसके साथ ही थी। जब इसके मोबाइल पर बेल बजी, इसने फ़ोन उठाया। वहाज का फ़ोन था। कैसी हो? ठीक हूँ, इसने आहिस्तगी से कहा। मेरी मंगनी टूट गई, तुमने फ़ोन तक ना किया। वहाज ने गिला किया। क्या कहती? अफसोस ही कर लेती। मुझे अफसोस है, सबसे ज़्यादा। वैसे भी आपको दुआ के साथ ऐसा नहीं करना चाहिए था। फिर कैसा करता? इसने सवाल किया। वो तवज्जो चाहती थी। आप तवज्जो देते, यूँ भी हर लड़की चाहती है। तवज्जो चाहती थी अलग बात, मगर मुफ्त की इन्वेस्टिगेशन। वासला चंद लम्हे खामोशी से लब को चलती रही। मैं फ़ोन रखने लगी हूँ कहकर फ़ोन बंद करने लगी। मुझे तुमसे बात करनी है वासला। तुम अपनी पढ़ाई मुकम्मल करो। वैसे ही फारिग रहकर क्या करोगी? सोचूंगी। मुझे बाबा की कॉल आई थी, वो चाहते हैं हमारी शादी। इससे पहले वहाज की बात मुकम्मल होती वासला ने फ़ोन बंद कर दिया। शाहीन बेगम कमरे में जा चुकी थी। वो शदीद गुस्से के आलम में कमरे में गई। गहरे गहरे सांस ले रही थी जब शाहीन ने इसके करीब आकर कहा, तुम ठीक हो वासला? इसने इनका हाथ झटक दिया। शाहीन समझ गई थी क्या बात है। देखो वासला, मैंने पहाड़ सी ज़िंदगी तुम्हारे लिए तन्हा काटी है, मगर तुम। अम्मी, मुझे शादी नहीं करनी और वहाज से किसी सूरत नहीं। ये मेरा पहले भी फैसला था और अब भी। खिड़की के पास जा खड़ी हुई। सामने मीर शहवार रिदा के करीब बैठा था। इसकी आंखों में मिर्चें उंडेल दी गई हों जैसे। वासला, वहाज बहुत अच्छा है। तुम पहले भी अपनी मर्जी करके अंजाम देख चुकी हो। वहाज तुमसे अब भी शादी करना चाहता है। तुम खुश होने के बजाय अकड़ रही हो। इसे कहीं मुझ पर तरस मत खाए। मैं तुम्हें हंसता बसता देखना चाहती हूँ। तो मेरी अकलौती औलाद हो। वो रो रही थी। मगर अम्मी, जैन जैसा कोई नहीं। वो फूट फूट कर रो दी थी। वहाज भी अच्छा है वासला। उन्होंने वासला कंधे पर हाथ रखा। वो मोबाइल उठाकर बाहर निकल गई। इसका रुख करीबी पार्क की जानिब था। वो पार्क में तन्हा बैठ गई। परिंदे घरों को लौट रहे थे। इसे जैन की याद सता रही थी। वो रो रही थी। काश अम्मी, आप एक बार मुझसे पूछती कि मैं इस घर में क्यों नहीं रहना चाहती हूँ। काश एक बार आपके पास मेरे लिए वक्त होता। अंधेरा छाने लगा था। इसने सर उठाकर सियाह आसमान की तरफ देखा। गहरा सांस लेकर अपने अंदर की घुटन को बाहर का रास्ता दिखलाया। फिर हिम्मत करके उठी।
धीरे धीरे बैरूनी दरवाजे की तरफ गई। जैसे ही लाउंज में दाखिल हुई, रिदा तेजी से इसकी सिमत बढ़ी और इसे गले लगा लिया। वासला ने उलझ कर अपने साथ लगी रिदा को देखा, फिर अपने कमरे की तरफ देखा जहाँ से रोने की आवाज़ें आ रही थी। इसने घबरा कर अपने साथ लगी रिदा को पीछे किया, भागकर अपने कमरे की तरफ बढ़ी। दरवाजे के पास ही शहवार सर झुकाए खड़ा था और कमरे मौजूद मीर आसिफ और फायजा आंसुओं से रो रहे थे। अम्मी वो ज़ेरे लब बुड़बुड़ाई और चौखट से आगे बढ़कर बेड पर चादर में छुपे वजूद की तरफ बेकरारी से बढ़ी। मीर आसिफ ने इसे थामना चाहा, लेकिन वो हज़ियानी अंदाज में चिल्लाते बेड के पास फर्श पर आ बैठी। चादर को पीछे किया, सामने शाहीन बेगम का वजूद मौजूद था, साकित बेहिस्सो हरकत, बस वजूद था, रूह नहीं। अम्मी खुदा के लिए उठ जाए अम्मी, आप मुझे जैन की तरह छोड़कर नहीं जा सकती। मैं किसके सहारे जीऊँगी? बुरी तरह रो रही थी, खुद के बाल नोच रही थी। वासला मेरी बच्ची, मेरी जान खुद को संभाल लो, अल्लाह की यही रज़ा थी। मामू मेरी अम्मी बिल्कुल ठीक थी, अभी कुछ देर पहले ही तो मैं इनके पास से गई थी, बिल्कुल ठीक थी। तुम्हारे जाने के कुछ देर बाद शाहीन को सीने के बाईं जानिब शदीद दर्द उठा था। इससे पहले शहवार या मैं इसे हॉस्पिटल लेकर जाते वहीं ज़मीन पर गिर गई थी। हमने डॉक्टर अंसारी को फ़ोन किया, वो फ़ौरन ही आ गए थे और उन्होंने आकर तस्दीक की कि शाहीन, वो कहकर रोने लगे, अम्मी बिल्कुल ठीक है मामू, आप इन्हें हॉस्पिटल ले जाएं। वासला फुप्पो नहीं रही, जब्त करता शहवार बोल रहा था। पूरा घर वासला की चीखों से गूंज उठा। फायजा बेगम रिदा भी फूट फूट कर रो रही थी। अगले चंद मिनट के बाद वासला होश खुद से बेगाना होकर एक तरफ लुढ़क गई। आज शाहीन बेगम के कुल थे। वासला ने घुटनों से सर उठाकर अपने कमरे के चारों तरफ देखा। खामोशी और तन्हाई थी जो इसके 400 फैली हुई थी। इसे लग रहा था इसकी माँ अभी कमरे में आएंगी, पहले की तरह इसे डांटने लगेंगी। इसके सामने खाने की ट्रे जूं की त्यों रखी हुई थी। रिदा भी कुछ देर पहले ही इसे खाना देकर गई थी, मगर इसने अभी तक एक लुकमा भी नहीं तोड़ा था। वो माँ 2 बार इसके फ़ोन की बेल बजी, मगर वो नज़रअंदाज के यूं ही बैठी दरवाजे की तरफ देखती रही। कुछ देर बाद दरवाज़ा खुला। वासला जल्दी से उठी। दरवाजे पर माँ के बजाय मुमानी थी। फायजा बेगम कमरे में आई और अचंभे से ट्रे की तरफ देखा। वासला मायूस होकर फिर से अपनी जगह पर बैठ गई। तुमने खाना नहीं खाया बेटा? वो इसके करीब आ बैठी और मोहब्बत से इसके सर पर हाथ फेरने लगी। वह आज तुम्हें फ़ोन कर रहा था। असल में वो मुश्किल से ही शाहीन के जनाजे में शरीक हुआ था और आजकल कुछ ज़्यादा ही बिजी था। इतनी देर के लिए इसे मुश्किल से ही इजाज़त मिली थी। शर्मिंदा हो रहा है, तुमसे ताज़ियत भी ना कर सका। मेरा बच्चा बहुत डिस्टर्ब है। एक तो अकलौती फुप्पो की फौतगी का गम, ऊपर से छुट्टी ना मिलने की झुंझलाहट। हम सब तो यहाँ फिर भी एक दूसरे को दिलासा तसल्ली दे देते हैं, वहाँ वो अकेला तड़प रहा है। वासला ने इनका हाथ अपने मुंह की तरफ जाते रोका। खा लो बेटा, थोड़ा सा और खा लो, उन्होंने मोहब्बत भरे लहजे में कहा। वासला ने नफ़ी में सर हिला दिया। और नहीं खाना, बस मैं अब सोऊंगी। आहिस्ते से भर्राए हुए लहजे में बोली, अच्छा मैं तुम्हारे लिए चाय बनवाती हूँ और तुम्हारे साथ ही आकर सोती हूँ। उन्होंने इसके सर पर हाथ फेरते हुए कहा। वो इन्हें तशक्कुर भरी नज़रों से देख कर रह गई। इसे इस वक्त वाकई किसी हमदर्द सहारे की ज़रूरत थी। इसने इस बात में सर हिला दिया और आंखें मौन कर बेड के क्राउन पर सर रख दिया। फायजा बेगम बाहर जा चुकी थी। इसका फ़ोन एक बार फिर बजने लगा था। इसे इस वक्त किसी से बात नहीं करनी थी, किसी से भी नहीं। वो अनजान बनी आंखें बंद किए बैठ के क्राउन से टेक लगाए बैठी रही, यहाँ तक कि फ़ोन बोल बोल कर खामोश हो गया। हर कोई इतना तेज़ नहीं होता कि दिल में छुपे गम को पढ़ सके, चेहरे पढ़ सके। यह हर किसी को वदियत नहीं होता, बल्कि हुनर ख़ास लोगों को अता किया जाता है। इन्हीं लोगों को जो सच्चाई का पैकर होते हैं। जैन भी तो ऐसा ही था। अभी वो जैन की जुदाई के सदमे से ही ना संभली थी कि इसकी माँ भी इसे छोड़ गई थी। जैन के फ़ौरन बाद माँ की जुदाई ने इसे अदमुआ सा कर दिया था। अब तो चेलम भी हो चुका था। मेहमान अपने घरों को रुखसत हो गए थे। घर वाले भी सोने के लिए लेट चुके थे। एक वही थी जो अभी तक जाग रही थी। हालांकि वो सोना चाहती थी, मगर नींद की देवी जाने क्यों इससे नाराज़ थी। इसने अपनी कनपट्टियों को दोनों हाथों से मसला, गहरे सांस लेकर खुद को रिलैक्स करने की कोशिश की। चेलम के बाद रुखसार बेगम और उनके घर वाले भी रुखसत हो गए थे। इसे किसी ने साथ चलने को न कहा था। हालांकि वो जाना चाहती थी, मगर हकीकत ये थी कि वो इनके बेटे की बेवा थी और इसे घर ले जाकर सिवाय एक फ़र्द के इजाफा के क्या हासिल होता। तुम्हारे जाने के बाद तुम्हारे घर वालों से भी रिश्ता कमज़ोर हो गया। काश जैन तुम इतना जल्दी ना जाते, काश कुछ वक्त तो मेरे साथ जी लेते। वो आगे की ज़िंदगी का सोचकर मज़ीद परेशान थी, बेबस और लाचार थी। वो इस घर में नहीं रहना चाहती थी, मगर वो जाती कहाँ। वो परेशानी के आलम में उठकर कमरे में चक्कर लगाने लगी।
اس کے چار سو اندھیرا اور بے بسی تھی. میں کہاں جاؤں گی؟ وہ سوچ رہی تھی. کوئی بھی تو ٹھکانا نہ تھا. ہاسٹل؟ ہاں وہ گرلز ہاسٹل جا سکتی تھی. چند ثانیے سوچنے کے بعد اپنے بستر پر جا بیٹھی. اس کے سر میں شدید درد ہو رہا تھا. اسے چائے کی طلب محسوس ہوئی. اس وقت تو ثنا اور سعدیہ سو گئی ہوں گی. اسے خود ہی چائے بنانا پڑے گی. بڑبڑاتے کمرے سے باہر نکلی. لاؤنج میں گھپ اندھیرا تھا. ایک پل کو اس کا جی چاہا واپس کمرے میں چلی جائے، مگر سر میں اٹھتی درد کی ٹیسیں اسے آگے بڑھنے پر مجبور کر گئی. وہ کچن میں آئی. چولہا جلا کر اس پر ساس پین رکھا. دونوں ہاتھ سینے پر باندھ کر پانی کی طرف دیکھنے لگی. اس نے کھولتے پانی میں پتی ڈالی اور فریج سے دودھ نکال کر قہوے میں ڈال کر پلٹی تو گھبرا گئی. اس کے ہاتھ میں دودھ کی دیگچی لرزی. اگر وہ بر وقت پلٹ کر دیگچی شیلف پر نہ رکھتی تو یقیناً اس کے ہاتھ سے الٹ کر زمین پر گر جاتی. کچن کے دروازے پر استادہ جو چہرہ اسے دکھائی دیا، مسکراہٹ سجائے قدم اٹھاتا اس کے پاس آ رکا تھا. بہت چالاک ہو گئی اب، مجھے ملتی ہی نہیں اور میں ہوں چکور کی مانند اپنے چاند کی تلاش میں ادھر ادھر گھومتا رہتا ہوں. یہ کہہ کر اس نے واصلہ کے چہرے پر آئی لٹوں کو پیچھے کرنے کے لیے اپنا ہاتھ بڑھایا. واصلہ جلدی سے پیچھے ہٹی. اس کا ہاتھ شیلف پر پڑی دیگچی سے ٹکرایا اور ایک زوردار آواز گونجی. اپنے کمرے سے نکل کر سیڑھیاں اترتا وہاج جو ابھی لاؤنج میں پہنچا ہی تھا ٹھٹک کر رکا اور تیزی سے کچن کی سمت بڑھا. پیاس کی شدت سے اٹھا تو جگ لے کر نیچے آیا تھا. اوہو، شور نہیں کرو، تڑپ رہا ہوں تمہارے لیے. تمہیں تو جیسے ذرہ بھر بھی پرواہ نہیں ہے. پہلے اس گھامٹ زین کے ساتھ شادی کر کے چلی گئیں، جب واپس آئیں تو اس کے سوگ میں بیٹھی رہیں. تمہیں میرا کبھی خیال نہیں آیا؟ واصلہ کی جانب جھکا. واصلہ نے اس کے سینے پر دونوں ہاتھ رکھ کر اسے دھکا دیا، مگر وہ اپنی جگہ سے ذرا سا ہلا تھا. بخش دیں، مجھے معاف کر دیں. اب تو معاف کر دیں. جب سے میں نے ہوش سنبھالا ہے تب سے آپ میرے ساتھ یہی سب کرتے آئے ہیں. میری عزت کو، میری ذات کو گندا کر کے بھی آپ کا دل نہیں بھرا. میری خاموشی کو میرا جرم بنا دیا آپ نے. ایک بات یاد رکھیے گا، میں صرف اپنی ماں کی وجہ سے خاموش تھی کہ وہ بیچاری صدمے سے مر جائیں گی کہ ان کے سگے بھتیجے نے ان کی بیٹی کے ساتھ. وہ کہہ کر ہچکیوں سے رونے لگی. چائے ابل ابل کر آدھی رہ گئی تھی. کم آن یار، اب بس بھی کرو. ہر بار سوچتا ہوں اب تمہیں کچھ بھی نہیں کہوں گا، مگر تمہیں دیکھتے خود پر قابو نہیں پا سکتا. چہرے پر مکروہ مسکراہٹ سجائے وہ آگے بڑھا. شہوار بھائی، میں آپ کا گندا چہرہ اور ناپاک کردار سب کو دکھا دوں گی. وہ اسے دھکا دے کر دروازے کی طرف بڑھی. وہاں وہاج کو کھڑا دیکھ کر واصلہ کا دل چاہا وہ ابھی اسی وقت مر جائے. وہ شرمندگی اور ندامت سے مرنے والی ہو رہی تھی. شہوار کی حالت بھی اس سے کم نہیں تھی. چھوٹے بھائی کو یوں سامنے دیکھ کر وہ بوکھلا گیا. ارے وہاج، میں بھی اچانک آیا تھا کچن میں. واصلہ اپنے لیے چائے بنا رہی تھی. وہ کمینی ہنسی ہنستے ہوئے کہہ رہا تھا. اس سے پہلے کہ شہوار اپنی بات مکمل کرتا وہاج آگے بڑھا اور پوری قوت سے شہوار کے منہ پر تھپڑ رسید کر دیا. شہوار اس حملے کے لیے تیار کب تھا. لڑکھڑا کر کچن کے فرش پر گرا. آپ میرے بھائی ہیں، میرے جنہیں میں آئیڈلائز کرتا تھا. ہمیشہ آپ کی طرح بننے کی کوشش کی. مجھے کیا معلوم تھا یہ میرا آئیڈیل ہے. میرا یہ خوشبوؤں میں بسا بھائی کس قدر تعفن زدہ ہے، کس قدر گندا ہے. وہ آج شدید غصے میں تھا. اس کا بس نہیں چل رہا تھا شہوار کا گلا گھونٹ دے. اس نے غصے سے مٹھیاں بھینچ رکھی تھی. غصے کی شدت سے اس کی آنکھیں لال انگارہ ہو رہی تھیں. واصلہ کی سسکیاں کچن کی خاموشی کو توڑ رہی تھیں. وہ آج شدید تیش میں کھڑا تھا. تو میری بات تو سنو، میر شہوار نے فرش سے اٹھتے ہوئے کہا. دور رہیں مجھ سے، میرا کوئی تعلق نہیں آپ سے. آج سے آپ میرے کچھ نہیں لگتے. رحم نہیں آیا آپ کو اس پر؟ ترس نہیں آیا آپ کو؟ اس نے روتی ہوئی واصلہ کا بازو پکڑ کر شہوار کے سامنے کیا. یہ اس گھر کی مکین ہے، ہم اس کی عزت کے محافظ بنے نہ کہ لٹیرے. سوچ بھی کیسے لیا آپ نے؟ اس نے غم و غصے سے اپنے بالوں کو مٹھیوں میں جکڑا. شہوار، یہ جھوٹ بول رہی ہے. اصل معاملہ تو کچھ اور ہے. اس سے پہلے کہ شہوار کی بات مکمل ہوتی وہاج نے کاٹدار نگاہوں سے اسے دیکھا. تم اپنے کمرے میں جاؤ، وہاج نے دہاڑ کر واصلہ کو کہا. وہ جو بت بنی کھڑی تھی بھاگ کر اپنے کمرے میں گئی. اپنے کمرے پہنچ کر بیڈ پر اوندھے منہ گری اور رو رہی تھی. جو راز وہ سالوں سے چھپائی بیٹھی تھی وہ وہاج پر افشا ہو گیا تھا. اس رات میر ہاؤس کے 3 نفوس کانٹوں پر چلتے ہوئے جاگ رہے تھے، واصلہ، وہاج اور شہوار. وہاج کیا کرے گا؟ وہ صبح سب کو بتا دے گا. ماموں کا کیا رد عمل ہوگا؟ مومانی کا کیا رد عمل ہوگا؟ ردا بھابھی سوچ سوچ کر تھک گئی مگر کوئی سرا اس کے ہاتھ نہ آ رہا تھا. اگلے دن واصلہ اپنے کمرے سے باہر نہ نکلی. سورج طلوع ہو کر اب ڈھلنے کے قریب تھا. اپنے کمرے میں بے سوت پڑی تھی. شام کے سائے گہرے ہو رہے تھے جب اس کے دروازے کو کسی نے کھٹکھٹایا. اس نے نیم واں ہو کر دیکھا. وہاج کمرے میں داخل ہوا. اس کے چہرے پر بلا کی سنجیدگی تھی. واصلہ وہاج کو دیکھ کر اٹھ کھڑی ہوئی.
वो अपने हाथों को मसल रही थी। मैं नहीं पूछूंगा कब, क्यों, क्या, कैसे हुआ। बस मेरी इल्तिजा इस बात को यहीं दफन कर दो। बाबा ये सदमा नहीं सह पाएंगे। रिदा भाभी घर में एक तूफान बर्पा कर देंगी। वाज ने इसकी पलकों पर चमकते मोती देखे। वासला ने इस बात में सर हिलाया। घर खराब ना हो, मामू को दुख ना हो, बच्चे डिस्टर्ब ना हो, एतबार ना टूटे, खास कर इसे एक और जिल्लत का सामना ना करना पड़े। इसीलिए तो वो खामोश थी, इसीलिए तो वो इस घर से जाना चाहती थी और कामयाब भी रही थी। मगर किस्मत की सितम ज़रीफी, वो एक बार फिर इस घर में आ गई थी। मैंने एक फ़ैसला किया है और जल्द मामा बाबा को इससे आगाह कर दूंगा। चाहे तो मैं एतराज़ करो, अब मैं कुछ ना सुनूंगा। इसने कहकर इसकी जानिब देखा तो नजरें झुका गई। तुम्हारी जैन से शादी के पीछे भी ये वजह थी। वासला ने इस बात में सर हिलाया तो वो बालों में उंगलियां जकड़ कर रह गया। आप प्लीज़ मुझ पर एक एहसान करें, मुझे गर्ल्स हॉस्टल भेज दें। जिनके सर पर साहिबान ना हो वो यूं ही दरबदर होते हैं। इस घर को बिखरने से बचाने के लिए ही मैंने ये फैसला किया है। और पहले भी खामोश रही, अपनी बात मुकम्मल करके वहाज की जानिब देख रही थी। वहाज सोफे पर जा बैठा। मैंने तुमसे शादी का फैसला कर लिया। तुम लाख चीखो चिल्लाओ, मैं तुम्हारी एक ना सुनूंगा। मैं आपसे किसी सूरत शादी नहीं करूंगी। इससे पहले मजीद कुछ बोलती, दरवाज़ा खुला। मीर आसिफ मौलवी साहब की मैयत में कमरे में दाखिल हुए। इनके पीछे फायजा और रिदा भी थी। उन्होंने इसके सर पर सुर्ख दुपट्टा उठाया। मामू मेरी बात सुने, इसने कहना चाहा। खामोश, मेरी बेटी मेरा मान नहीं तोड़ेगी। उन्होंने इसके सर पर सुर्ख चादर उड़ाई, इसे गले से लगा लिया। वाज आप सब जानते हैं इसने कुछ कहना चाहा। वाज ने इसे खामोश रहने का इशारा किया। मीर शहवार कमरे में दाखिल हुआ। वाज जब्त करते रुख में फेर गया। इजाब व कबूल के बाद वासला ने निकाह नामे पर दस्तखत किया और पेन ज़मीन मेज़ पर रख दिया। फोट फोट कर रो दी। फायजा बेगम ने इसे गले से लगा लिया और ढेरों दुआएं दी। रिदा शहवार का बाजू पकड़े खड़ी थी। शहवार ने मुबारक हो वहाज को कहा तो वहाज ने खैर मुबारक स्पाट लहजे में कहा और रुख मोड़ लिया। शहवार वासला पर सर्द सी निगाह डालकर बाहर निकल गया था। रिदा भी उसके पीछे लपकी। मीर आसिफ मौलवी साहब को छोड़ने बाहर गए हैं, मैं तुम्हारे लिए नाश्ता भिजवाती हूँ। फायजा को याद है वासला ने सुबह से कुछ नहीं खाया, वो कहकर बाहर निकल गई। इनके जाते ही वासला ने सर पर ओढ़े हुए सुर्ख दुपट्टे को झटके से उतारा, गोला बनाकर वहाज के करीब गिरा दिया जहाँ कुछ देर पहले वो बैठी हुई थी। ये क्या मजाक है? गुस्से से बोली। कौन सा मजाक? वहाज के माथे पर बलों का इजाफा हुआ। मुझे आपसे शादी नहीं करनी थी, लेकिन अब तो हो गई, वो कहता हुआ उठकर खड़ा हुआ। मैं तुम्हें यहाँ नहीं रखूँगा, अपने साथ ले जाऊँगा। हमें 8 बजे निकलना है, जो भी ज़रूरी चीज़ें वो ले लो। वो जितनी बेचैनी में थी वो इतने इत्मीनान से बोल रहा था। वहाज मैं आपके साथ नहीं जाऊँगी। न रूठे अंदाज में बोली, किसी हॉस्टल में चली जाऊँगी, कहीं भी चली जाऊँगी। इतनी बड़ी दुनिया में मेरे लिए कहीं तो जगह होगी। जगह है ना मेरे दिल में, मेरे घर में। वो कहते करीब आया और इसके हाथ थाम कर अपने दिल के ऐन मुकाम पर रखा। वासला ने इसके हाथ की गिरफ्त से अपना हाथ निकालना चाहा, मगर वहाज की गिरफ्त और भी सख्त हो चुकी थी। आप खुद को क्या समझते हैं? बहुत महान है, आप बहुत अजीम हैं। सब कुछ जानकर भी मुझसे शादी का ड्रामा करके क्या साबित करना चाहते हैं? क्या आप जैसा कोई सरोए ज़मीन पर नहीं? कह लिया तुमने जो कहना था, या कुछ और भी कहना है? बस इसके बाद मैं तुम्हारी कोई भी फजूल बकवास नहीं सुनूंगा। फजूल बात नहीं कर रही हूँ, वो नखवत से बोली और अपना हाथ उसकी गिरफ्त से छुड़ाने की कोशिश की। ये शादी ड्रामा नहीं है। आज के बाद तुमने हमारे इस मुकद्दस रिश्ते की तौहीन की तो मुझसे बुरा कोई नहीं होगा। जहाँ तक सब जानने की बात है तो मैं बस इतना जानता हूँ, मैं तुमसे मोहब्बत करता हूँ। तुम्हारी तमाम तर बेतनाइयों बेवकूफ़ियों के बावजूद तुमसे इश्क करने लगा हूँ। और इसका लहजा इसके दिल की सच्चाई बयान कर रहा था। हर बार यही सुना, मुझे शादी नहीं करनी। पता नहीं मुझे क्यों लगता था तुम मेरे पास आओगी मेरी बनकर। मेरी मोहब्बत की सच्चाई बहुत जल्द तुम पर आश्कार हो जाएगी। और जहाँ तक बात शहवार भाई की है, माफ़ी बहुत छोटा लफ्ज़ है। इनफैक्ट हर लफ्ज़ बहुत छोटा है, इसलिए इस बात को हमेशा के लिए यहीं दफन करके जाना। मैं याद भी नहीं करना चाहता कि मैंने क्या सुना था। बेहतर है तुम भी माजी को भूल जाओ। तुम अब मीर वहाज की बीवी हो। किसी की तीखी नज़र भी तुम पे पड़ी, मैं इसकी आंखें निकाल दूंगा। ये सब इतना आसान नहीं है। आहिस्तेगी से बोली, बहुत थक चुकी थी, जहनी भी जिस्मानी भी। मुश्किल भी नहीं होगा, मैं हूं ना तुम्हारे साथ। वो इसके करीब आ बैठा। वासला मुझे ज़्यादा बातें नहीं आती हैं, मगर एक बात याद रखना, तो मेरे लिए बहुत ख़ास हो, बहुत पाकीज़ा, मुअत्तर और साफ़। तुम अनमोल हो। काश मेरे बस में होता तो मैं तुम्हें अपना दिल निकाल कर दिखा देता। मैं तुम्हें यहाँ नहीं रखूँगा।
میں تمہیں لے جاؤں گا، آج سے تمہارا ہر رشتہ تعلق میں ہوں، ماں، دوست، شوہر، سب کچھ۔ میں تمہیں عزت احترام دوں گا۔ ایک بار تم ڈی ایس پی وحاج پر اعتبار کر کے تو دیکھو، میں تمہیں کبھی نا امید نہیں کروں گا۔ وحاج نے اس کے ہاتھ پر ہاتھ رکھا۔ واصلہ نے اس کی آنکھوں میں جھانکا جہاں سچائی کی جھلک تھی۔ واصلہ اس کے ہاتھوں پر منہ رکھ کر رو دی۔ اس کی زندگی پر چھائے تاریکیوں کے بادل چھٹنے لگے تھے۔ کسی ہمدرد اور غم گسار کی زندگی میں ضرورت ہوتی ہے جو اسے مل گیا تھا اور اسے جینا تھا۔ ایک بار پھر جینے کی خواہش اور امنگ اس کے من میں انگڑائی لے رہی تھی۔ زندگی کی کٹھن راہوں میں سے ہم سفر مل رہا تھا، جس نے ان راہوں پہ اس کے ساتھ چل کر انہیں سہل بنا دیا تھا، وہ ایک بار پھر شدت جذبات سے رو رہی تھی۔ وحاج نے آگے بڑھ کر اسے سینے سے لگا لیا۔ اس نے پیچھے ہٹنا چاہا، وحاج نے اس کی کوشش ناکام بنا دی۔ وحاج اس کے لبوں سے نکلا، دیکھ لو منگنی میری دعا سے ہوئی تھی، کبھی اس کی ایک تصویر تک میرے پاس نہیں تھی۔ تمہاری تصویر میری آنکھوں اور دل میں بسی، اور موبائل میں بھی تم ہی ہو۔ اس نے ہاتھ بڑھا کر موبائل اس کے سامنے کیا۔ دعا اور وحاج کی منگنی پر لی جانے والی تصویر اسکرین پر جگمگا رہی تھی۔ واصلہ نے اسے گھورا تو اس نے ہاتھ بڑھا کر اسے سینے سے لگا لیا۔ واصلہ نے بھی طمانیت سے سر اس کے سینے پر ٹکا دیا۔ 400 خوشیوں کی برسات تھی۔ دور کہیں آسمانوں پر شاہین کی روح واصلہ کو مضبوط سہارے کے سپرد ہوتا دیکھ کر مسکرا رہی تھی۔ جن سے محبت ہو وہ خوشی اور سکون کا باعث بن جاتے ہیں۔ ذہن اس کی خوشی تھا، اب اسے وحاج کے لفظوں کی سچائی پر یقین ہو رہا تھا۔ اس نے مسکرا کر دیکھا جیسے ذہن اس کا ہاتھ وحاج کے ہاتھوں میں تھما کر خوش ہو۔ آپ ہی آج سے میرے ذہن علی ہیں، میری خوشیوں کے ضامن، میری عزت کے محافظ۔ اس نے فرتے جذبات سے کہا تو وحاج نے اسے مضبوطی سے تھام لیا۔ 400 خوشیوں کی برسات تھی۔ واصلہ نے پرسکون ہو کر وحاج کے کندھے پر سر رکھا۔ زیست کے سفر میں محبت فاتح عالم ٹھہری تھی، اور یہ عالم فاتح ہی محبت۔ اس ناول کا اختتام ہوا۔ خوش رہیے اور مجھے بھی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اگلے ناول کے ساتھ پھر سے حاضر خدمت ہوں گی۔ مجھے دیجیے اجازت۔ اللہ پاک حافظ۔